अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी गुड मॉर्निंग। सुबह पाकिस्तान के साथ मैं हूँ आपकी मेजबान ज़रिया बारिफ और मेरे साथ हैं कुछ वक्त के मेहमान। नहीं ऐसे ना कहें, कभी कभी छुट्टियों में इंसान ने जाना होता है। क्या हुआ? चलें जी जनाब, गुड मॉर्निंग। और मौसम कैसा है आज का, इसकी बात सबसे पहले करेंगे। स्टूडियो में तो बहुत गर्मी है। यस गर्मी है। अच्छा, ओवरऑल भी हम देख रहे हैं पूरे मुल्क में मौसम गर्म है। रोज़ हम गिन कर घंटे गुजार रहे हैं, बल्कि हम तो अपने वेदर मैन जो हमारे होते हैं उनसे पूछते भी हैं कि भाईजान बताएं। लोगों के स्पाइडरमैन होते हैं, हमारे वेदरमैन से हम पूछते हैं भाईजान बताएं क्या सीन है, क्या चक्कर है, कब कोई सिस्टम स्ट्रांग होगा, इतना स्ट्रांग होगा कि फिर वो बरसेगा। क्योंकि अब ज़रा वी ऑल आर वेटिंग फॉर मानसून, और जिसका आगाज़ नॉर्थ से और उसके बाद इंशाल्लाह वाइड स्प्रेड टुवर्ड्स साउथ हो जाएगा। अल्लाह करे बस रहमत की बारिश हो और इसका आगाज़ हो जाए। चूँकि बलाई सिंध हो या जनूबी पंजाब, मौसम शदीद गर्म है, खुश्क है। सुबह सिंध के साली अजला और आज़ाद कश्मीर, इससे मुल्हिका पहाड़ी इलाकों में आज गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। नहीं, आप ज़रिया ये देखें कि ये पहली बार हो रहा है, या फॉर दैट मैटर कुछ दिन में पहली बार हो रहा है कि आज़ाद कश्मीर के साथ हमने कराची का भी नाम भी लिया है, साली का नाम भी लिया है, वहाँ का नाम नहीं लेते थे। और यकीन जानिए कि मौसम इतना गर्म हो गया है जिसकी हद नहीं। कुछ रोज पहले मेरी एक दोस्त इस्लामाबाद आई हुई थी, तो वो तुम लोग तो कहते थे इस्लामाबाद का मौसम बहुत ठंडा होता है, बहुत अच्छा होता है। हमने कहा अल्लाह की कसम, 3 दिन पहले था, हम कंफर्टर्स ले रहे थे, लेकिन अब यकीन करें इस्लामाबाद में भी बहुत गर्मी है। ताहम ये जरूर बताया गया था कि जून के आखिर में यानी कि 29-30 पर और इसके बाद मुसलसल मॉनसून का बाकायदा तौर पर आगाज हो जाएगा। तो अल्लाह ताला से दुआ कीजिए कि ये बारिशें बरसें, क्योंकि इस वक्त इंसानों समेत चरिंद परिंद, नदी नालों को, दरियाओं को, सहराओं को, हर एक को पानी की बहुत ज़रूरत है। बिल्कुल ऐसे ही है। जब बात ज़रूरत की है तो इसमें पाकिस्तान की ज़रूरत ना सिर्फ पानी यहाँ पर हो, इसके साथ साथ इकॉनमी के जो मामलात हैं उसमें किस तरीके से आगे हम बढ़ सकते हैं, आज हम इसकी बात भी करते हैं। कल प्रोग्राम में आपको याद है कि 10 बजे यानी सेकेंड आवर में टर्न अराउंड पाकिस्तान कॉन्फ्रेंस, जिसमें वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब ने इफ्तिताही सेशन से ख़िताब किया था। हमने बरह रास्त वो सारा सेशन आपको दिखाया भी था। उस सेशन की बात करते हैं, क्विक एक राउंड अप आपके साथ शेयर करते हैं कि वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब ने कहा है कि इस कॉन्फ्रेंस में शिरकत उनके लिए बाइसे फ़ख्र है, और कहते हैं कि जो ह्यूमन रिसोर्स है, जो हुनरमंद अफराद हैं पाकिस्तान में, उनकी कोई कमी नहीं है। पहले क्या ब्रेन ड्रेन हो रहा था, लोग बाहर जा रहे थे पढ़ के, समझ के, सीख के बाहर चले जाना, लेकिन अब ऐसे मामलात नहीं है। अब यहाँ पर अपॉर्चुनिटीज़ भी क्रिएट हो रही हैं, और ये जो हमारा ह्यूमन रिसोर्स है बड़ा वैल्यूएबल है, हमारा एसेट है, इसको ज़ाया नहीं होने देना। इसके लिए कोशिशें की जा रही, नई इंडस्ट्रीज़, नए एवेन्यूज़ एक्सप्लोर किए जा रहे हैं। और जहाँ पर उन्होंने डिफरेंट एसेट्स की बात की है, वहीं पर उन्होंने रेकोडेक का भी जिक्र किया। उन्होंने कहा कि जो रेकोडेक है वो पाकिस्तान के लिए एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट साबित हो सकता है, जिसको हम आम अल्फाज में कहते हैं ना कि खजाने की कान साबित होना, सोने की कान साबित होना। तो रेकोडेक एक ऐसा हमारे पास खजाना मौजूद है जो कि अरबों खरबों का है। एंड लेट्स सी कि यहाँ पर जो पाकिस्तानी गवर्नमेंट है उसकी काविशों से हम किस तरह से उस चीज़ को पाकिस्तान के लिए यूटिलाइज करने की कोशिश करते हैं। प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब ने कल इस कॉन्फ्रेंस में किन ख्यालात का इज़हार किया, जरा चंद अल्फाज आपको सुनवाते हैं। कौम को उठना होगा अपनी ज़ाती पसंद और नापसंद से, और मुल्क की तकदीर को बदलने के लिए चंद फैसले ऐसे करने होंगे जिनको मुद्दों तक कोई हुकूमत आए जाए उसमें तब्दीली ना कर सके, मां सवाए मुल्क की मजीद बेहतरी, तरक्की और खुशहाली के लिए। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब की कुछ गुफ्तगू आपको सुनाई, और जो बात ज़रिया आपने की ना रेकोडेक से मुतालिक, अब तो अच्छी बात यह है कि वो जो एक इंटरनेशनल मामला था, जो केस कोर्ट में था, ज़ाहिर वो मामला भी ख़त्म हो चुका है, अब दोबारा से एक्सप्लोर हो सकता है और पाकिस्तान की तकदीर बदल सकती है वाया बलूचिस्तान। और अल्लाह करे कि इस पर अब चीज़ें एक्सपीडाइट हों, और ये होनी चाहिए। हमारा ख़जाना, हमारा एसेट, हम ख़ुद मुख्तार हो सकते हैं यानी बहुत से मामलात में, लेकिन जो मामलात इससे पहले रहे, माजी में रहे, जो आलमी प्रेशर रहा, जो कोर्ट के मामलात रहे, अब चूँकि वो हल हो चुके हैं, तो अल्लाह करे कि हम इसमें अब बहुत तेज़ी से आगे बढ़ें। चूँकि पहले ही बहुत ताख़ीर, पहले ही बहुत देर हो चुकी है, अब करना होगा और एट स्पीड करना होगा। बिल्कुल। और जहाँ पर हम लोग इसकी बात कर रहे हैं, वहीं पर हम उस खजाने की भी बात करते हैं कि जिसकी खुद इन्हिसारी पर ही ये मुआशरा खड़ा है। मैं एक सेहतमंद यूँ कह लीजिए कि कौम की बात कर रही हूँ यहाँ पर, क्योंकि कुछ दिनों से हमने देखा कि पाकिस्तान में पोलियो मुहिम का बाकायदा तौर पर आगाज़ हो चुका है, और मुख्तलिफ इलाकों में इस वक्त पोलियो वर्कर्स जो हैं वो अपनी जिम्मेदारी सर अंजाम देते हुए मुख्तलिफ इलाकों का रुख भी करें। कल भी आपसे जिक्र किया था कि सख्त गर्मी है, इनके साथ आपने कोऑपरेट करना है, इनके साथ आपने ताउन देना है। लेकिन कल जो खबर सामने आई डेफिनेटली वो एक इंतहाई अफसोसनाक खबर थी, और फिर खबर कुछ इस तरह से थी कि टांक में
पोलियो टीम की हिफाजत पर मामूर सिक्योरिटी एहलकारों की शहादत का वाक़या रोनुमा हुआ। मतलब ये कि जो उनके निगहबान, जो उनके मुहाफिज बने दहशत गर्दों ने उन्हें अपनी मज़मूम कार्रवाइयों का निशाना बनाया, जिस पे हमने देखा कि डेफिनेटली इस वक्त वो लोग भी परेशान हुए, वो पोलियो टीमें भी परेशान हुई जो कि मुख्तलिफ इलाकों में, दूर दराज इलाकों में इस मुहिम का हिस्सा है, और उनके अहल खाना भी परेशान होते हैं। और इसमें हम लोग क्रेडिट देंगे उन्हें जिन्होंने ऐसे मौके पर ना सिर्फ उनकी निगहबानी की, ना सिर्फ उनकी हिफाजत की, बल्कि दहशत गर्दों के मज़मूम मज़ाइम से आम आवाम को भी बचाया और जामी शहादत नोश किया। हमारे यही पोलियो वर्कर्स हमारा फ़ख्र हैं, हमारे यही पोलियो वर्कर्स जो सख्त मौसम में भी घर घर पहुँचते हैं, दूर अफ्तारा इलाकों में पहुँचते हैं। बात में टांग की, नॉर्थ वज़ीरिस्तान की है, सर्दियों के मनाजिर आई एम श्योर कोई नहीं भूला होगा जब बर्फ़ से ढकी वादियाँ भी हों, पहाड़ भी, वहाँ पर भी पहुँचते रहे कि एक एक घर में एक एक बच्चे तक पहुंचना ज़रूरी है। और जो अब आपने हवाला दिया नॉर्थ वज़ीरिस्तान का, इस पर हम कोशिश करेंगे आगे चलकर ज़रूर बात भी करें कि ये जो वाक़या हुआ, चूँकि पहला वाक़या नहीं हुआ, इलाका भी वही है और वाक़यात यहाँ पर तवातुर से होते आए हैं। यानी अप्रैल में जब पहला केस रिपोर्ट हो, उसके बाद यहीं से 11 केसेस रिपोर्ट होना पोलियो के, ये अलार्मिंग है कि सिर्फ पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान 2 मुल्क हैं जहाँ पे पोलियो अभी तक मौजूद है एज एन एंडेमिक, और इसमें भी नॉर्थ वज़ीरिस्तान का इलाका जहाँ पर पोलियो केसेस हैं। इसको ख़त्म करना है, इसमें हम सबको रोल प्ले करना होगा, तमाम स्टेक होल्डर्स को रोल प्ले करना होगा। आई एम श्योर कि पाकिस्तानी हुकूमत, जो तालिबान हुकूमत है, उनसे ज़रूर इस बारे में बात भी करेगी, चूँकि ज़ाहिर है ये जो मामलात हैं ये इस बॉर्डर से जुड़े हुए हैं, उन इलाकों से जुड़े, उनकी डायनामिक्स इसमें इन्वॉल्व हैं, तो ये इस पर ज़रूर हमें काम भी करना है। एट द सेम टाइम सारे सिक्योरिटी इदारे उस पर काम भी करें। जो पहले भी वाक़यात हुए जिन्होंने हमला किया, उनके भी मामलात बड़े ऐसे तरीके से देखे गए, और अभी जो ये वाक़या कल हुआ, जो बाइक पर आए थे और उन्होंने इस तरह फायरिंग की, तो उनके हवाले से भी कार्रवाइयाँ जो हैं वो की जा रही हैं। बहरहाल ये एक ऐसा मामला था जिस पर बात करनी ज़रूरी, बट ये मज़मूम कोशिश थी, ये साजिश थी, इससे हमारा जो पोलियो का एक पोलियो की मुहिम है वो बिल्कुल भी मुतासिर नहीं होगी, हो नहीं है। इंशाल्लाह हम जो टारगेट सेट कर चुके हैं वो टारगेट अचीव करेंगे। जो तमाम बच्चे जिनको पोलियो ड्रॉप्स पिलाने हैं, बिलखुसूसन हॉटस्पॉट्स इलाकों में कि जहाँ पर पोलियो के अभी तक केसेस हैं, वहाँ पर हम ज़रूर पहुँचेंगे। ये तो एक ऐसी कैंपेन है जिसका हमने जिक्र आपसे किया, जिसमें रखना डालने की भी कोशिश की गई दहशत गर्दों की तरफ से, लेकिन और एक ऐसी कैंपेन है जो कि मुल्क के लिए इस वक्त बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो चुकी है। आपको याद होगा कि नलदर झील के हवाले से वाक़या रुनमा हुआ था, जहां पर एक बच्चा पानी में गिर गया था, फिर वहां पर मौजूद डॉक्टर साहिबा ने उसे CPR के थ्रू जो है वो माशाल्लाह रेस्क्यू किया था, और वो बच्चा जो है वो दोबारा से सेहतियाब हुआ। इस सिलसिले में वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान की तरफ से एक स्ट्रेटजी अपनाने के हवाले से भी बात की गई थी फोरम पर, और कहा गया था कि मुल्क में कोशिश की जाए कि जो आम इंसान है, न सिर्फ हमारे डॉक्टर्स हज़रात, बल्कि वो लोग जो कि समझते हैं कि इस CPR ट्रेनिंग सिस्टम को सीख कर वो लोगों की जिंदगी, लोगों की जान बचा सकते हैं, तो उनके साथ ताउन किया जाएगा ताकि वो लोग जो हैं वो ऑन बोर्ड आएँ। अगर खुदा न खास्ता आपकी गिरदोनवा में इस तरह के कोई वाक़ हो जाता है और अगर ऐसे में रेस्क्यू टीमें मौके पर नहीं पहुंचती, तो आपकी मदद से लोगों की जान बचाई जा सके। ऐसे में वज़ीर-ए-आज़म के स्ट्रेटेजिक रिफॉर्म्स के सरबराह सलमान सूफी साहब ने लोगों पर जोर दिया है कि वो 1166 पर कॉल करके बिल्कुल अपने रजिस्ट्रेशन करवाएं, और इसके साथ साथ वज़ीर-ए-आज़म लाइफ सेवर के तौर पर रजिस्टर्ड करवाएं खुद को। ये इस कैंपेन का नाम दिया गया है, जिसमें मजीद 10 शहरियों को बुनियादी जो कि स्टेप्स हैं वो सिखाए जाएंगे। एग्जैक्टली, इस पर आज हम मजीद बात भी करेंगे। हेड ऑफ PML स्ट्रेटेजिक रिफॉर्म सलमान सूफी साहब ने हमें ज्वाइन किया। सर, थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग अस टुडे। सर, लास्ट टाइम व्हेन वी वर डिस्कसिंग अबाउट द CPR, आपने कहा था कि ज़रा अभी पूरा फ्रेमवर्क डिवाइस होना है। दिस इज़ वन स्टेप जो कि लिया गया कि 1166 पर रजिस्ट्रेशन कराने। थोड़ा सा जानना चाहेंगे आपसे इस हवाले से भी कि अब तक का रिस्पॉन्स क्या आया है, रजिस्ट्रेशन कौन कौन करा पाया है या कौन करा सकता है, कोई अहलियत है या कोई भी करा सकता है? थोड़ा सा इस पूरे फ्रेमवर्क पर रोशनी डालिएगा। जी, बहुत शुक्रिया, थैंक यू। आई थिंक इट्स अ वेरी गुड डे फॉर पाकिस्तान के जब इस तरह का एक नेशनल नैरेटिव जो है वो डेवलप किया जा रहा है गवर्नमेंट की सतह पे, कि जहाँ पे इस तरह की जो बेसिक टेक्निक्स हैं वो सिखाई जा रही हैं। क्योंकि हमारे जहाँ पे एम्बुलेंस सर्विस हर जगह मौजूद ना हो, जहाँ पे बेसिक लाइफ सेविंग स्किल हर जगह मौजूद ना हो, तो वहाँ पे आप शहरियों को ही ट्रेनिंग करके तो आप इस काबिल बना सकते हैं कि वो अपने फेलो, अपने साथी जो शहरी हैं, अपने मोहल्ले वाले, अपने ऑफिस में या किसी भी पब्लिक प्लेस पे वो कोई इमरजेंसी देखें तो वो फौरन ही उनकी मदद करके उनकी जान बचा सकते हैं। और इससे बड़ी इबादत मेरे ख्याल में कोई नहीं है। तो वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने ये जो इनिशिएटिव लिया है नेशनल CPR ट्रेनिंग का, इसकी बाकायदा रजिस्ट्रेशन अब स्टार्ट हो चुकी है। कल जब इसकी रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हुई है तो विद इन आवर्स हमें हज़ारों की तादाद में जो वो कॉल्स वो ऑलरेडी रिसीव हो गई, और उसमें जो लोगों ने रजिस्ट्रेशन करवा ली है, और अब ये रजिस्ट्रेशन कंटिन्यू है। और ये जब जैसे ही ईद तक हमारी रजिस्ट्रेशन ड्राइव जो है
कंप्लीट होगी तो हम फिर वज़ीर आज़म बाकायदा तौर पर इसका इनॉग्रेशन करेंगे और फिर जो लोग रजिस्टर करवा रहे हैं उनको इन्फॉर्म कर दिया जाएगा कि उनकी करीबी जगह पे जहाँ पे ये ट्रेनिंग दी जा रही है वो वहाँ पे राब्ता करें और ट्रेनिंग लें। इसके अलावा एक और बहुत इंपॉर्टेंट फीचर हम ऐड कर रहे हैं कि कई हमारे जो शहरी नहीं सफ़र कर सकते या वो नहीं जा सकते किसी ट्रेनिंग सेंटर पे, उनके लिए हम एक स्पेशल ऐप इंट्रोड्यूस कर रहे हैं जिसके अंदर वीडियोस होंगी और वो वीडियोस देख के आप एक क्वेश्चनियर का जवाब देंगे, सवालनामा होगा उसका जवाब देंगे और अगर आपने वो सही जवाब दिया और आपने वो ट्रेनिंग सही तरीके से सीख ली तो आप तब भी आप ये इस ट्रेनिंग का जो इस लाइफ सेवर्स टीम का हिस्सा बन जाएंगे और आप फिर अपने आगे 10 लोगों को ये चीज़ें सिखाएंगे। ठीक, सलमान सूफी साहब ये भी बताएगा सीपीआर ट्रेनिंग लॉन्च करने का आइडिया आप लोगों को किस तरह से आया और फिर जब रजिस्ट्रेशन की मामलात हैं तो वैसे में क्या कुछ शराइत भी रखी गई हैं कि रजिस्ट्रेशन उन अफराद की जाएगी जो कि इस हवाले से अहलियत रखते हों? जी, इसका आइडिया बेसिकली जिस तरह मैं बता रहा था कि बहुत सिंपल चीज़ है कि जहाँ पे खुदा ना खास्ता पब्लिक प्लेस हो या आपके इवन घरों में देखिए जब भी इमरजेंसी आती है तो हम सबसे पहले स्क्रैम्बल करते हैं, हम घबरा जाते हैं और उसके बाद हम इमरजेंसी सर्विसेज को फ़ोन करते हैं, फिर उनके आने में 4, 5 या 10 मिनट लग जाते हैं। तो वो जो 4-5 मिनट होते हैं वो किसी की जान बचाने के लिए बहुत कीमती टाइम होता है और हर इंसान को सीपीआर ट्रेनिंग आनी चाहिए कि ताकि वो उन 4-5 मिनट के अंदर हमारी जो इंसान उस इमरजेंसी से गुजर रहा है उसकी सांस को बहाल रखे ताकि जैसे ही इमरजेंसी सर्विसेज वहाँ पे आएँ तो वो उसको फिर इलाज करें तो उसके ब्रेन को कोई डैमेज ना हो, उसके हार्ट को कोई डैमेज ना हो। तो ये सीपीआर ट्रेनिंग का आइडिया वज़ीर आज़म ने वहीं से ड्राइव किया है कि हम अपने तमाम शहरियों को ये ट्रेनिंग दें ताकि हमारा हर शहरी जो है वो एक लाइफ सेवर बन जाए और ये पाकिस्तान की बहुत बड़ी कामयाबी होगी कि अगर हमारे तमाम शहरी ये ट्रेनिंग सीख लें तो वो ये कह सकेंगे बड़े फख्र से कि भाई मैं अभी भी कोई मेरे सामने इमरजेंसी कोई सिचुएशन होगी तो आई विल बी एबल टू हेल्प माय फेलो सिटीजन्स राइट अवे। तो इसमें जो एवरीवन इज एलिजिबल, इसमें कोई किसी किस्म की कदगन नहीं है, आप कोई भी इसको सीख सकता है क्योंकि इसके 2 कंपोनेंट्स हैं, एक के सांस कैसे बहाल करना और एक अगर कोई इंसान चोक कर रहा हो तो उसको कैसे रिवाइव करना कि उसके गले में अगर कोई चीज़ फंस गई है खाते हुए या कोई ऐसी चीज़ तो वो आप उसको कैसे उस मुसीबत से निकाल सकते हैं। इसका तो मतलब सलमान साहब ये हुआ कि बिलखुसूस माएँ, यानी मैं हाउस वाइफ्स की बात कर रहा हूँ कि खुदा न खास्ता ऐसा कोई मामला हो जाए कि बच्चे ने कोई चीज़ निकल ली या चौक हो गया तो माओं को भी ये ट्रेनिंग दी जाए। तो आपने बड़ा अच्छा कहा कि एवरीवन इज़ एलिजिबल। तो इसमें हम फिर कुछ ऐसा मामला भी देख रहे हैं कि सबसे पहले हम जो हस्पताल का अमला है उसको ट्रेन करें, नहीं ज़्यादा से ज़्यादा वो ट्रेन हो जाएँ और इसके साथ साथ फिर हम माओं को भी ट्रेन करेंगे, सेपरेट करते जाएंगे या एक ही सेशन होगा उसमें जो भी आएगा उसको ट्रेनिंग दी जाएगी? प्लस जो बात हमने लास्ट टाइम भी की थी कि तालीमी इदारों में भी ट्रेनिंग दी जाएगी तो वो इसका हिस्सा अभी है या वो बाद में ऐड होगा? जी, जो हमारे हॉस्पिटल्स में मेजॉरिटी स्टाफ ऑलरेडी ट्रेन होता है बिकॉज ये ट्रेनिंग उनकी ट्रेनिंग का हिस्सा है टू बी अ नर्स और टू बी अ डॉक्टर। तो इसीलिए हॉस्पिटल्स में कैंप हम मेजॉरिटी लगा रहे हैं, 11, 22 सेंटर्स में लगा रहे हैं ताकि जो अवाम जो है वो जब वहाँ पे जाएं तो वो अपना सेशन वहाँ पे कर सकें। इसके अलावा जो आपका सेकंड क्वेश्चन था कि जो तालीमी इदारे हैं जैसी ये गर्मियों की छुट्टियां उनकी ख़त्म होंगी तो वहाँ पे ये एक करिकुलम का हिस्सा बना दिया गया है कि वहाँ पे ये चीज़ सिखाई जाएगी और जो बच्चा इसको सक्सेसफुली तौर पे परफॉर्म करेगा अब हमारा नेक्स्ट स्टेप यही है कि उसको 10 इजाफी मार्क्स दिए जाएंगे अपने फाइनल एग्जाम के अंदर ताकि ये उनकी ट्रेनिंग का और उनकी ज़िंदगी का एक हिस्सा बन जाए और वो अपने घर जाके फिर अपने माँ बाप को, अपने भाई बहन को ये ट्रेनिंग जो वहाँ पे दें। तो ये एक इसे कहते हैं ना, इसे सदका जारिया। ये वो नंबरों वाली बात बहुत अच्छी थी, बच्चे बड़े गौर से सुनेंगे। मैं चाहूँगा ये रिपीट ज़रूर कीजिएगा कि क्या हर क्लास में ऐसा होगा, यानी 6 क्लास ऑनवर्ड्स जिस क्लास में बच्चा पढ़े वो जो ट्रेनिंग ले लेगा तो 10 नंबर मिलेंगे उसको? जी बिल्कुल, ये हम अभी ये तयन कर रहे हैं कि किस ग्रेड से ये ट्रेनिंग का स्टार्ट करें। तो यूजुअली 6th या 7th से ये ट्रेनिंग का स्टार्ट होगा। कैसे कंफर्म होगा हम आपको टीवी पे आके जरूर बताएंगे, लेकिन हर बच्चे को मैं ये बता रहा हूँ कि हर बच्चे को वज़ीर आज़म की तरफ से ये तोहफा है कि 10 नंबर आपको इजाफी दिए जाएंगे अगर आप इस ट्रेनिंग का हिस्सा बनेंगे। ज़बरदस्त। अच्छा सलमान सूफी साहब ये भी बताइएगा कि जिस तरह से सीपीआर ट्रेनिंग सिस्टम के तहत 1166 पर कॉल करके लोग रजिस्टर्ड हो रहे हैं, फ्यूचर में इसके हमें क्या नताइज के मरतब होंगे? वो इस सिलसिले में कि एक डेटा होगा, डेटाबेस होगा जहां पर आप ये जान सकेंगे कि इस इलाके में इतने लोग हैं, इन्हें ये सीपीआर ट्रेनिंग जो है वो आते, खुदा न खास्ता से ज़लज़ले के मामलात हो जाते हैं, सैलाब के खदशात होते हैं,
طوفان کا آنے کا اندیشہ ہوتا ہے، اور ایسے میں بہت سارے دور دراز علاقوں میں ٹیمیں بر وقت نہیں پہنچ پاتی، تو اس ڈیٹا کے تحت آپ یہ معلومات حاصل کر سکتے ہیں کہ اتنے لوگ جو ہیں وہ رجسٹرڈ ہیں اور انہیں یہ ٹریننگ آتی ہے۔ جی بالکل، یہ ہمارا پورا ڈیٹا کمپائل ہو رہا ہے، جیسے کوئی 1166 پہ کال کرتا ہے تو وہ سٹی وائز ڈسٹرکٹ وائز اس ڈیٹا کو کمپائل کر لیا جاتا ہے اور اس کی لسٹ ریلیونٹ پروونس اور شہر میں بھجوا دی جاتی ہے، تاکہ پھر جب خدا نخواستہ اگر کوئی اللہ کرے نہ اس طرح کا کوئی ایمرجنسی ہو، لیکن اگر کوئی اس طرح کی میس ایمرجنسی ہوتی ہے تو پھر ایمرجنسی ڈپارٹمنٹ والوں کے پاس ان تمام لوگوں کا ڈیٹا موجود ہوگا اور وہ ان کو ایکٹیویٹ کر سکیں گے کہ بھئی آپ اپنے اپنے ایریا میں یہ ریسکیو سروسز اور ایمرجنسی سروسز جو ہے نا وہ پرووائڈ کریں۔ زبردست، بہت شکریہ سلمان صوفی صاحب، پی ایم ریفارمز کے ہیڈ ہیں آپ، اور ساتھ ہم سے گفتگو کر رہے تھے اباؤٹ دی سی پی آر ٹریننگ کس طرح سے دی جائے گی۔ آغاز میں ظاہر ہے بات انہوں نے کی کہ ابھی رجسٹریشن ہوئی ہے، عید تک رجسٹریشن ہوگی، پی ایم اس کو اناگوریٹ کریں گے، جب چھٹیاں ختم ہوں گی تو تعلیمی اداروں میں کیا جائے گا۔ اینڈ آئی مسٹ سے کہ بالخصوص سب کو لینی چاہیے یہ، پلس مائیں ضرور یہ ٹریننگ حاصل کریں ایز سون ایز پاسبل، چونکہ اکثر ایسا ہوتا ہے کہ ماں بچہ گھر میں کھیلے ہوتے ہیں، اور بچے آج کل جس طرح کے شرارتی ہیں، کوئی نہ کوئی چیز اگر نگل لیں اور چوک ہو جائے تو ماؤں کو پتہ ہونا چاہیے کہ انہوں نے کیا کرنا ہے، واٹ از دیٹ ون اسٹیپ جو ان کو لینا ہے، تو یہ ان کے لیے بھی بہت اہم ٹریننگ ہے۔ چلیں یہ تو ہم نے بات کی سی پی آر کی، ایٹ دا سیم ٹائم ہم ذرا کووڈ-19 کی اپڈیٹ بھی آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں کہ ویئر آر وی اسٹینڈنگ دیز ڈیز، کیونکہ ہم نے دیکھا پچھلے 4-5-6 دنوں سے کہ کووڈ کا جو گراف ہے پھر سے اوپر جا رہا ہے۔ اللہ نہ کرے کہ ہم کسی اور ویو کو ایکسپیرینس کریں، بٹ چونکہ پازیٹیوٹی ریشو اوپر ذرا اس پر بات کرنا بہت ضروری ہے۔ کل بھی ہم نے کہا تھا کہ این سی او سی یعنی وزارت صحت کی طرف سے کہا گیا ہے کہ پھر سے ماسک پہنے، بالخصوص اگر آپ ٹریول کر رہے ہیں جہاز میں، ریلوے یعنی ٹرین کے ذریعے یا بس کے ذریعے، کسی پبلک اسپاٹ پر جا رہے ہیں جہاں رش زیادہ ہے تو پلیز ویئر یور ماسک۔ ہم ویکسینیشن کی بات تو کرتے ہیں کہ اس میں بہت سے شہر ایسے جہاں 100% کوریج ہے ویکسین کی، یعنی ہو چکی ہیں ویکسینیشنز، بٹ ایفیکیسی میں نے پہلے بھی کہا تھا 100% نہیں ہے کسی ویکسین کی، تو پلیز آپ نے کوشش کریں کہ ماسک ضرور پہننا ہے، سینیٹائزر کا استعمال ضرور کرنا ہے، اوائڈ کیجیے گیدرنگز۔ اگر ذرا سی طبیعت ناساز ہو تو پھر تو اپنے آپ کو ضرور آپ تھوڑا سا سائڈ پہ رکھیے، یو ہیو ٹو بریک دیٹ چین کہ اگر ایک بھی شخص ہے جس کو کووڈ ہے اور وہ نہیں احتیاط کر رہا تو اس کی وجہ سے کسی اور کو پھر کووڈ ہو بھی جاتا ہے۔ بالکل، اور ایسے میں معاملات ہم لوگ کراچی میں ذرا زیادہ خراب ہوتے ہوئے دیکھ رہے ہیں کہ وہاں پر کیسز جو ہیں ذرا زیادہ رپورٹ ہو رہے ہیں۔ پہلے بھی جب ہم لوگوں نے بات کی تھی کووڈ کی سیکنڈ ویو کے حوالے سے تو اس میں بھی سب سے زیادہ کیسز جو تھے وہ کراچی سے رپورٹ ہوئے تھے، جس کے بعد ہم نے دیکھا کہ مختلف علاقوں کو جو ہے وہ اسمارٹ لاک ڈاؤن اسٹریٹجی کے تحت بند کر دیا گیا تھا، وہاں پر لاک ڈاؤن لگا دیا گیا تھا۔ تو خدا نہ خواستہ اللہ نہ کرے کہ اس قسم کے واقعات دوبارہ سے رپورٹ ہوں، لیکن احتیاط کا دامن اگر آپ تھامے رکھیں گے اور ماسک پہنیں گے تو یقین جانیے اس قسم کی وبا جو ہے وہ ہم پر اثر انداز نہیں ہوگی، اور اگر ہوگی بھی تو اس کے مائلڈ سمپٹمز ہوں گے، اس حد تک زیادہ نہیں ہوں گے۔ تو یہ چھوٹی چھوٹی کوششیں ایسی ہوتی ہیں کہ جو ہمیں بڑے خطرے سے بآسانی بچا لیتی ہیں، تو ان چیزوں کو اپنی ڈیلی روٹین میں ایک بار پھر سے شامل کیجیے، کیونکہ مانا کہ گرمی ہے اور کراچی میں بھی بہت زیادہ گرمی ہوتی ہے، ہیٹ ویو وہاں پر زیادہ ہوتی ہے، لوگوں کے لیے ماسک کا استعمال کرنا تھوڑا سا ناممکن سا ایک معاملہ لگتا ہے، لیکن آپ کی صحت ہے نا، آپ کی زندگی ہے، جان ہے تو جہاں ہے، اگر آپ زندہ رہیں گے تو ہی آپ نہ صرف ایک اچھی لائف سٹائل والی زندگی گزار سکیں گے بلکہ اپنے پیاروں کا بھی خیال رکھ سکیں گے۔ تو کراچی میں کووڈ کے جو بڑھتے ہوئے کیسز ہیں ان پر قابو پانے کے لیے خود کراچی والوں نے کردار ادا کرنا ہے۔ گورنمنٹ تو اپنے سطح پر اس قسم کے سٹیپس لے رہی ہے، لیکن اگر آپ چاہتے ہیں کہ سخت سے سخت تری نہ کیے جائیں تو اس کے لیے آپ نے خود ہی سے کچھ نہ کچھ کرنا ہے۔ ایگزیکٹلی، اور بڑھتے ہیں آگے، اس سے پہلے بریک کی طرف جائیں، تھوڑا سا موڈ کو چینج بھی کرتے ہیں، کچھ سٹوریز ہارڈ تھیں لیکن آج کل موسم ایسا ہے، بھلے گرمی کا موسم ہے لیکن ایک چیز ایسی ہے جو کہ ہر گھر میں آ رہی ہے اور روزانہ کی بنیاد پر وہ ہیں میٹھے رسیلے آم۔ تو یہ مینگو فیسٹیول کی ذرا بات کرتے ہیں، مینگو پارٹیز کی بات کرتے ہیں جو کہ ظاہر ہو رہی ہیں۔ ایسے میں پاکستان ہائی کمیشن کینبرا یہاں پر ہوا مینگو فیسٹیول، وہاں پہ کیا حالات تھے، کس طرح مینگوز انجوائے کیے، کیونکہ پاکستان کا آم بہت مشہور ہے، ٹائپس بہت زیادہ ہیں۔ آپ کا فیوریٹ آم کون سا ہے؟ مجھے تو یہی پتا ہے، وہ جو سخت سا ہوتا ہے اور جس کو آرام سے کاٹ لیتے ہیں اور کھا لیتے ہیں۔ I like it. I like this explanation. سخت سا ہوتا ہے، آرام سے نہیں، میرا مطلب ہے پورا یلو ہوتا ہے، ٹھیک ہے، اور وہ اتنے بڑے بڑے، یہ مجھے نہیں پتا ہوتا تو بتا نہ دیتی۔ اچھا یہ بتائیں کہ این پہ اس کی نوک سی ہوتی ہے، تو آپ کو پسند ہے جناب میٹھے وہی ہوتے ہیں نا، سندڑی آم پسند ہے؟ ہاں، وہ ذرا شیک والے آم ہوتے ہیں، مجھے صرف چونسا زیادہ پسند ہے، وہ زیادہ میٹھا ہوتا ہے۔ وہ جو چوس کے کھاتے ہیں، نہیں چوس کے بھی کھا سکتے ہیں بٹ تھوڑا بڑا ہوتا ہے، زیادہ میٹھا ہوتا ہے۔ یہ نہیں پتا مجھے، لیکن جو آرام سے جس کا سلائس نکل آتا ہے مجھے
वो वाले मैंगोज मैं जरा आपके सामने रखूंगा 6 तरह के आम और फिर पूछूंगा बताएं आप कौन सा आम पसंद है। चूंकि अच्छा मुझे लगता है कि मैंने आम में PhD कर रखी है। मैं जब कहीं जा रहा हूँ तो मेरी वाइफ मेरे साथ और मैं दूर से देखूँ ना कि शाम तो मैं सोचता अच्छा यार ये वो वाला आम ये अच्छा पड़ा हुआ है, तो कहती यार घर में आम, मैं कहता नहीं ये अच्छा पड़ा मुझे लेने दो, ये अच्छा आम रखा हुआ है। तो आम की जब हम बात करें तो इसमें ज़ाहिर है आजकल लंगड़ा, दशहरी स्टेला भी है। व्हाट इज लंगड़ा आम? ग्रीन सा जो उसकी टांगे नहीं होती? नहीं, वो उसे कहते हैं लंगड़ा आम है, ग्रीन होता है वो। उसकी गुठली टेढ़ी होती है? नहीं टेढ़ी नहीं होती, उसकी गुठली थोड़ी सी पतली होती है। तो लंगड़ा, सिंदड़ी, चौंसा, अभी चौंसा में ज़रा अभी तो व्हाइट चौंसा आना शुरू हो चुका है, बेहतरीन बाद में जाएगा खत्म होगा। अच्छा वो जो पूरे ग्रीन होते हैं वो लंगड़ा होता है। अच्छा, और अंदर से वो होते हैं। अच्छा लंगड़ा होता है, इसलिए वो लंगड़ा होता है ऐसे ही। अच्छा मुझे खैर इसमें दुसहरी, सरोली और चौंसा, ये एंड व्हाट इज दुसहरी एंड सरोली? अच्छा दुसहरी जो है ना वो ग्रीन कलर का थोड़ा छोटा आम होता है, गुठली बहुत पतली होती है, वेरी स्वीट, शुरू में आता है जब आम का सीजन स्टार्ट अभी तक आ रहा है लेकिन खत्म हो जाएगा, खाया अब खत्म हो जाएगा, फिर सरोली तो खैर एंड पर आएगा। तो ये इसके मुख्तलिफ वक्त हैं। लेकिन वो ग्रीन भी तो नहीं होता ना, वो मतलब यानी कि येलो भी तो हो ही जाता है ना? बाहर से ग्रीन ही होता है। अच्छा वो नहीं होता। नहीं, वो मुझे याद है एक दफा किसी ने भेजे थे, बहुत पुरानी बात है, कोई 10-15 साल हो गए, अल्लाह ताला जन्नत नसीब करे नानों को। तो उस शायद अच्छा मतलब मैं ये बताना चाह रही हूँ कि वो कच्चे कच्चे आम थे इतने बड़े, और हम लोगों ने उसे ना ऊपर वाले स्टोर में रख दिया जहाँ पे धूप ज्यादा आती थी, और उसके ऊपर खेस और ये 2 चीजें डाल दी। आप यकीन करें हफ्ते बाद भी येलो आम हुए हुए थे, पूरे घर में आमों की खुशबू थी, 3 पेटियां थी और शदीद रसीले और मीठे। नो डाउट जी, दुसहरी तो बहुत ही मीठा आम है। चले आज तो इतनी हमने आमों की बात कर ली है कि हमारे प्रोड्यूसर साहब शायद हमें बाद में आम खिला भी देंगे। एनीवेज एक ब्रेक की तरफ पढ़ते हैं। पकौड़े खिलाते हैं लेकिन आज मौसम पकौड़ों का नहीं है ना, आम ही खिलाएंगे, वो कह दिया उन्होंने। ठीक है चलें छोटी सी ब्रेक, वापस आएंगे एक हेल्थ के टॉपिक के साथ रहिए। اقرأ باسم ربك الذي خلق ज़ेरे इदारत जुनैद सलीम, रोजनामा इंसाफ, हर घर के लिए, घर भर के लिए इंसाफ के तलबगार बनिए। रोजनामा इंसाफ पढ़िए। पाकिस्तान की दास्तान, इसके लिए की गई जद्दोजहद और इसका हुसूल रहती दुनिया तक इंसानों के लिए रहनुमा रहेगी कि किस तरह अजीम मुश्किलात से नबुर्द आसमां हुआ जाता है। जी वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक के बाद आपको एक बार फिर से खुशामदीद कहते हैं। और ब्रेक के बाद चूंकि हमने इससे पहले भी जरा हेल्थ की बात की है तो जरा मजीद हेल्थ सेक्टर को एक्सप्लोर करने के हवाले से बात करते हैं, क्योंकि पाकिस्तान में हमने यूं तो देखा है कि बहुत सारी बीमारियों का इलाज मुमकिन है, लेकिन क्या वो जदीद टेक्नोलॉजी के साथ किया जा रहा है, ये एक क्वेश्चन मार्क होता है। क्योंकि बहुत सारे ऐसे आपके टेस्ट होते हैं जो आप करवाते हैं लेकिन आपकी बीमारी उस तरह से डायग्नोज नहीं हो पा रही होती, तो वहां पर क्वेश्चन मार्क लग जाता है। और फिर एक गरीब आदमी को भी एक बीमारी का इलाज तो बाद में शुरू होता है, लेकिन उस बीमारी की तह तक जाने के लिए उसको 10-20 टेस्ट करवा लेने होते हैं, और फिर उसके बावजूद हम ये देखते हैं कि उसके लाखों रुपए जाया होते हैं। तो ऐसे में पाकिस्तान इस वक्त कहां पर स्टैंड कर रहा है, पाकिस्तान में किस किस्म की नई टेक्नोलॉजीज की मशीनें मौजूद हैं, और अगर ऐसा है तो वो ऐसा कौन सा खुशनसीब इलाका या शहर है कि जहां पर इस किस्म के एक्सपर्ट्स जो कि मुल्क कौम का नाम न सिर्फ रोशन कर रहे हैं बल्कि पाकिस्तान की खिदमत भी करना चाह रहे हैं, गो कि वो पाकिस्तान में मौजूद नहीं लेकिन पाकिस्तान के बाहर बैठकर पाकिस्तान के अवाम का दुख समझते हैं। एग्जैक्टली हम बात कर रहे हैं माहिर अमराज क़ल्ब डॉक्टर महमूद आलम साहब की। ज़्यादा प्रैक्टिस बाहर की, लेकिन वक्तन फ़वक्तन पाकिस्तान आते रहते हैं, यहाँ के हेल्थ सेक्टर के मसाइल समझते हैं, फ्रॉम द प्राइमरी टू द टर्शरी हेल्थ केयर लेवल्स क्या मसाइल हैं। एट द सेम टाइम बहुत से अस्पताल ऐसे जहाँ जैसे ज़रिए आपने कहा ना टेक्नोलॉजी का मसला है, तो वहाँ पर उनकी राय क्या है, बाहर टेक्नोलॉजी के किस तरह के लेवल्स हैं और पाकिस्तान में वेयर आर वी स्टैंडिंग। आज हम इस अहम मौजू पर बात करेंगे, यानी एक तो ज़ाहिर है हम कार्डिक इशूज़ पर बात करेंगे जो बढ़ते चले जा रहे हैं, प्लस क्या प्लान लेकर ये आए हैं उस पर बात करेंगे। सर अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू द शो, कैसे हैं आप? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम मैं सलाम। ठीक हूँ।
اور شکریہ آپ کا بہت بہت اس موقع کو. گریٹ سر، تھوڑا سا جاننا چاہتے ہیں، میں کچھ انٹرویوز بھی آپ کے سن رہا تھا، ایک پلان ہے آپ کے پاس ود رسپیکٹ ٹو لاہور ون آف دا بگیسٹ سٹی، اور اس کے بھی آپ نے پیریفری کا سوچا، وہاں پر ایسا اسپتال اس کا قیام جس میں ٹیکنالوجی کا کوئی فقدان نہ ہو. تھوڑا سا اس پلان سے متعلق جاننا چاہتے ہیں کہ وہ پلان کس فیز میں ہے؟ جی بہت بہت شکریہ. وہ پلان ابھی ریپڈلی ڈیولپ ہو رہا ہے. وی ہیو ایکوائرڈ 40 کنال لینڈ جو کہ 5 ایکڑز ہے اور مین روڈ کے اوپر ہے. ویری ایکسیسیبل، ول بی ویری ایکسیسیبل ٹو ایوری باڈی. تو اس کے اوپر اس وقت ہیلتھ کیئر فیسلٹیز کو ڈیولپ کرنے والے 2 آرکیٹیکٹس کام کر رہے ہیں بڑی تیزی کے ساتھ. ان میں سے پھر ہم نے فائنل ایک پروڈکٹ کو سلیکٹ کرنا ہے، ایک کمپنی کو، اور اس کے بعد اپروولز کا مرحلہ آئے گا، اور بائی دا اینڈ آف دس ایئر انشاءاللہ ہم چاہ رہے ہیں کہ نومبر دسمبر تک ہم اس کی گراؤنڈ بریکنگ کر سکیں. اس میں پھر کوئی اگر آپ ذرا یہ بھی بتائیے گا، آپ کہہ رہے ہیں کہ بائی دی اینڈ آف نومبر دسمبر اس کی گراؤنڈ بریکنگ ہو سکے پاکستان میں، آپ کو کیا لگتا ہے ایسی کون سی مشینیں یا اس ٹیکنالوجی کے ڈائگنوسٹک لیبز نہیں ہیں کہ جہاں پر بآسانی طور پر وہ جدت اب پاکستان میں آپ لے کر آئیں گے اپنے اس ہاسپٹل کے تھرو؟ جی میں یہ کہنا چاہوں گا کہ اس وقت آج کل کے زمانے میں ٹیکنالوجی بڑی ریپڈلی ڈیولپ ہوتی ہے، اور جب وہ ڈیولپ ہوتی ہے اس کی یوز کا بھی پوری دنیا کے اندر اویلیبلٹی بھی ہوتی ہے، اس لیے کہ جو لوگ وہ ڈیولپ کرتے ہیں ان کا انٹرسٹ ہوتا ہے کہ ان کی پروڈکٹ زیادہ سے زیادہ ملے، بکے اور لوگ اس کو استعمال کر سکیں. تو پاکستان بھی کوئی ایکسیپشن نہیں ہے، اور پاکستان میں اس وقت جو بھی صحت کے ڈائگنوسس کے لیے، تشخیص کے لیے بیماریوں کی، وہ ہر طرح کی چیزیں موجود ہیں، لیکن ہماری جو گورننس ہے ہیلتھ کیئر کی ڈیلیوری کی، تاکہ وہ ہر فرد تک پہنچ سکے، اس کے اندر ہم ابھی اتنے کامیاب نہیں ہو پائے جتنی زیادہ. کہاں غلطی کر رہے ہیں سر؟ کیا ہم پرائمری لیول پر غلطی کر رہے ہیں؟ یہ پرائیویٹ لیول پہ، میرا جو پروجیکٹ ہے اس کو پرائیویٹ لیول پہ کر رہے ہیں، اور اس پروجیکٹ پرائمری کیئر کی بات کروں سر، کیا ہم پرائمری کیئر میں پیچھے ہیں؟ ہم پرائمری کیئر میں کافی پیچھے ہیں. آپ نے بہت اچھا سوال کیا، اور آپ نے جب شروع کیا اس پروگرام کو میرے ساتھ، جب میں سن رہا تھا، تو آپ نے کہا کہ ٹیسٹ لوگ کروا لیتے ہیں، اس کے بعد پھر نیکسٹ سٹیپ اس کو کس طرح سے، اگر کوئی چیز اب نارمل ہے اس کو کس طرح سے ڈائگنوز کرنا ہے، اس بیماری کو وقت کے اوپر کیسے پکڑ کے اس کی تشخیص کر کے اس کی کیور کرنی ہے، اس میں کیئرز میں گیپس ہیں. اور میں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ میں پچھلے کئی سالوں سے پاکستان کے ہیلتھ کیئر سسٹم کو ایگزامن کر رہا ہوں اور دیکھ رہا ہوں مختلف گورنمنٹس کے اندر ایک کہ جذبہ موجود ہے، گورنمنٹ کے اندر بھی، پرائیویٹ سیکٹر کے اندر بھی، اور لوگ جو چاہتے ہیں کہ ان کی صحت اچھی ہو، سب لوگ چاہتے ہیں کہ یہ چیزیں امپروو ہوں. تو یہ ایک اچھی بات ہے، اور اس کے حوالے سے میں یہ بات کروں گا کہ آرگنائزڈ فیملی پریکٹس کلینکس جو ہیں اس کا فقدان ہے، اور جیسے ہر جگہ پہ ہے، صرف پاکستان میں نہیں، نیبرنگ کنٹریز میں بھی ہے. اس میں پھر یہ ہوتا ہے کہ جو فرد معاشرے کا ایکسیس نہیں کر سکتا صحیح طرح کے ہیلتھ کیئر کو، ایون جو مڈل کلاس بھی ہے، ان کو بھی بعض اوقات یہ گائیڈنس نہیں ہوتی کہ کس جگہ جا کے علاج کروانا ہے. تو یہ جو آرگنائزڈ فیملی پریکٹس کلینک ون سٹاپ شاپنگ والے ہونے چاہیے، جس کا مطلب یہ ہے آسان اردو میں کہ ایک ایسی جگہ ہو جہاں پہ آپ جا کے کسی کو دکھا سکیں، آپ کے ٹیسٹ ہوں، اسی جگہ پہ آپ کو دوائی بھی میسر ہو، فارمیسی بھی وہیں پہ ہو، اور بیسک ٹیسٹ سارے وہاں پہ ہوں، اور پھر فالو اپ میں وہی ڈاکٹر جس نے وہ ٹیسٹ آرڈر کیے ہیں ان کی انٹرپریٹیشن کر سکے. سوری سر، بٹ یہ جنرل پریکٹس تو اس وقت موجود ہے، ایٹ لیسٹ بگ سٹیز میں تو یہ بڑا کامن ہے.
जनरल प्रैक्टिस मौजूद है, उसके बगैर तो खैर मुल्क में लोगों के लिए बिल्कुल भी कोई रास्ता नहीं रहा। कि सर फिर गलती कहाँ है? बिकॉज जो आपने कहा कि फार्मेसी भी वहीं पर हो, डायग्नोस्टिक वहीं पर हो, डॉक्टर का फॉलो वहीं पर, वो तो ऑलरेडी सिस्टम मौजूद है। हाँ, बेहतरी की गुंजाइश हो सकती है, हॉस्पिटल ज्यादा हो, बात हो सकती है, लेकिन जो हमारा बुनियादी सवाल था टेक्नोलॉजी से मुताल्लिक, जो आपने भी कहा कि टेक्नोलॉजी डे टू डे इवॉल्व होती है, क्या हमारे डॉक्टर्स, हमारा स्टाफ डे टू डे ये भी अपडेट होता है सर? इस बारे में आपकी क्या राय है? बिकॉज आपने एग्जामिन किया सिस्टम को, चूंकि जो हमारी ऑब्जर्वेशन है वो ये है कि कुछ डॉक्टर्स ऐसे हैं जो सर अगर 10 साल पहले एक ही दवाई तजवीज़ या एक ही तरह के टेस्ट लिख रहे थे, वो आज भी वही लिख रहे हैं, वो नहीं पढ़ रहे, वो नई टेक्नोलॉजी से आशना नहीं हो रहे। जी मेरे भाई, बहुत सारे गैप्स हैं हेल्थ केयर डिलीवरी के अंदर। उसमें एक गैप ये भी है कि जो कंटिन्यूइंग मेडिकल एजुकेशन, वो किसको कोई भी उसको एनफोर्स भी करना पड़ता है। बाज़ औक़ात मुख्तलिफ ऑर्गेनाइजेशंस उसको करती हैं कि भाई एक डॉक्टर ये 10 साल पहले ग्रेजुएट हुआ था या 20 साल पहले ग्रेजुएट हुआ था और उसने मुख्तलिफ पोस्ट ग्रेजुएशंस भी की, वो किस हद तक नई जो चीज़ें आई हैं हेल्थ केयर के अंदर, नई मेडिसिन आई हैं, नई टेक्नोलॉजी आई है, उसमें किस हद तक वो जानता है। क्योंकि जब तक वो नहीं जानेगा उस वक्त तक वो अपने मरीजों को कैसे बता सकेगा या उसको ट्रीट कर सकेगा। तो इस चीज का जो है ना, प्राइवेट प्रैक्टिशनर्स और फैमिली प्रैक्टिशनर्स मौजूद हैं, लेकिन उनको एक नेक्स्ट लेवल तक ले जाने की जरूरत है ताकि मरीज बेचारा टेस्ट करवा के ख्वार ना हो और फिर और जगह जगह ना फिरता रहे, एक ही जगह पे हो। एक और चीज जो बड़ी अहम और तेजी से फैलती जा रही है और जो मेरा जरा ये वाला सवाल भी ले लीजिए डॉक्टर साहब। अब जब आपने कहा ना था कि मरीजों को भी परेशानी ना हो और ये जरा जो डॉक्टर्स हैं उनको भी इस बारे में मालूमात होनी चाहिए। गो के पाकिस्तान में ऐसी मजीद कॉन्फ्रेंसेस हो रही हैं, लेकिन ऐसा होना चाहिए कि किसी एक मंसूबे के तहत पाकिस्तान के डॉक्टर्स भी जो है वो डिफरेंट ममालिक में जाएँ ताकि वो वहाँ पर मुख्तलिफ वर्कशॉप्स का हिस्सा बन सकें, या फिर वहाँ के जो कहते हैं सीनियर्स हैं और सर्जन हैं वो पाकिस्तान आके इस किस्म का कोई ना कोई किसी कॉन्फ्रेंस का इनेकाद कर सकें। जी, इस पे महदूद पैमाने पे तो हो रहा है, बड़े अरसे से हो रहा है, अब भी हो रहा है, और ये टेली मेडिसिन ने इस चीज को और आसान कर दिया है। मेरा ताल्लुक एसोसिएशन ऑफ पाकिस्तानी डिसेंट फिजिशियन ऑफ नॉर्थ अमेरिका से भी है, अपना के नाम से। पिछले 44 साल से ये ऑर्गेनाइजेशन मौजूद है। हर साल हम दिसंबर में यहाँ पे अपनी विंटर मीटिंग करते हैं और हम पिछले 10 सालों से टेली मेडिसिन के तहत हम मरीजों को भी देते हैं सेकंड ओपिनियन, और लेक्चर्स भी जो हैं वो वहीं से पॉडकास्ट होते हैं और बहुत सारे ऑडियंस उसको अटेंड करते हैं। ये एक बड़ा अहम शोबा है हमारी ऑर्गेनाइजेशन का जिसने तरक्की की है, और एवरी सिंगल डे कुछ ना कुछ रिमोटली हम कर रहे होते हैं जिसमें बहुत सारे डॉक्टर्स रजिस्टर करते हैं और उस जो भी मालूमात हैं, एजुकेशन है, उससे मुस्तफीज होते हैं। ठीक है सर, एक बात और भी जानना चाहेंगे। जो बात डायग्नोस्टिक्स की हुई है, इसमें एक पॉइंट आपका मैं ज़रूर कहूँगा कि बहुत ही अच्छा था कि मरीज़ को किसी और अस्पताल ना जाना पड़े। बिकॉज सर ये भी ऑब्जर्व किया गया कि एक हॉस्पिटल में मरीज़ जाता है, डॉक्टर कहता है आप ये टेस्ट कराएं, लेट्स से वो कहता है आप अल्ट्रासाउंड कराएं, आप करवा के आते हैं, वो कहते हैं नहीं इस लैब का नहीं चाहिए, इस लैब से करवा के। अच्छा, आप उस लैब से करवा के आते हैं तो समटाइम्स कुछ ऐसे इश्यूज होते हैं, वो मेल रिलेटेड भी होते हैं और वगैरह फीमेल रिलेटेड भी। अगर मेल है तो कहेंगे अच्छा आपने जी मेल डॉक्टर से नहीं करवाया। तो सर ये जो गाइडेंस है ये कितनी अहम है, और ज़ाहिर इससे आपका वक्त भी ज़ाया हो रहा है, आपका पैसा भी ज़ाया हो रहा है, आपकी एनर्जी भी ज़ाया हो रही है। तो इस पर भी थोड़ी सी रोशनी लगेगा। क्या ये मसला आपने भी देखा या ये मसाइल हमारी नज़र से गुजरते रहते हैं, ये कोई पुराने नहीं हैं, और इसमें मेरे ख्याल में हेल्थ केयर प्रोवाइडर्स जो हैं हमारे, उनको इस बात का ख्याल रखना चाहिए कि अगर यही टेस्ट दोबारा रिपीट होगा, इस मामले में मरीज को पहले से ही बड़ी क्लियर हदायत देनी चाहिए कि ये टेस्ट किस चीज़ का है और किस लैब से या किस जगह से या किस टेक्नीशियन से करवाना है, ताकि उसमें
ایک تو ڈیلے ہوتا ہے, دوسرا سر اس میں ایک معاملہ یہ بھی ہوتا ہے کہ فار ایگزامپل آپ ایک ٹیسٹ کرانے گئے, یعنی ڈاکٹر نے بس لکھ دیا ٹیسٹ آپ نے یہ کرانا, جب آپ گئے مریض کو لے کے جو کہ آلریڈی ایک پین میں ہے, اور وہاں کے انہوں نے کہا نہیں یہ ٹیسٹ تو ہوگا جی, آپ 12 آورس کی فاسٹنگ کے ساتھ آئیں گے, یہ دوائی چھوڑ کے آئیں گے, تو پھر مریض واپس گیا, پھر 12 گھنٹے بعد دوبارہ آیا. تو یہ گائیڈنس ڈاکٹر نہیں دے رہے, کچھ جگہوں پر ایسا ہو رہا ہے. میں یہ نہیں کہتا کہ ہر ڈاکٹر نہیں گائیڈ کرا, بٹ کچھ جگہوں پر ایسا ضرور ہو رہا ہے سر. لیکن میں پھر جاننا آپ سے یہ چاہوں گا کہ جو آپ ہاسپٹل کی بات کریں, کیا وہ ایک پرائیویٹ ہاسپٹل ہوگا, پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ ہوگی, چیریٹی ہاسپٹل ہوگا, کیا ہوگا؟ جی تھینک یو میرے بھائی. اس ہاسپٹل کا نام ہم نے تجویز کیا ہے ہیومینٹی ہاسپٹل اینڈ میڈیکل سینٹر. یہ ہوگا تو ٹوٹلی پرائیویٹ, لیکن ہم اس میں جو چیریٹی کا بات کر رہے ہیں وہ ہم نے ایک آرگنائزیشن ہے, فلانتھراپک آرگنائزیشن زکات فاؤنڈیشن آف امریکہ, ان کے کولیبوریشن کے ساتھ اس پروجیکٹ کو لے کے ہم چل رہے ہیں. تو اس میں یہ ہوگا کہ اس آرگنائزیشن نے نہ صرف کہ اس کی تکمیل کے لیے اپنے ہم اس کو ایز اے پلیٹ فارم استعمال کریں گے تاکہ ہمارے ایکسپیکٹڈ پاکستانیز خاص طور پہ جو نارتھ امریکہ میں ہیں بہت پیشنیٹ ہیں, بہت پیسے دیتے ہیں, بہت ساری آرگنائزیشن اور بہت سارے جو ہاسپٹل اس ملک میں چل رہے ہیں ان کو سال سے وہ ڈونیشنز دیتے ہیں. تو ایک تو یہ ہے کہ جو ڈالر اینڈ سینس یا منی وائز ہم نے اس چیز کو سیکیور کرنے کی کوشش کی ہے ابتدا ہی سے کہ ایک فلانتھراپک آرگنائزیشن موجود ہو. سمجھنے کی کوشش کیجیے گا, ہم جاننا یہ چاہ رہے ہیں کہ آپ نے کہا نا کہ فنڈ تو ملے گا زکوٰۃ کی صورت میں اس ہاسپٹل کی تکمیل کے لیے, لیکن براہ راست عوام کو اس کا فائدہ کیا ہوگا اگر وہ ایک پرائیویٹ ہاسپٹل میں جا رہے ہیں؟ کیا اس زکوٰۃ کے پیسوں سے ایسے کچھ مریضوں کا علاج ممکن ہو پائے گا جو واقعی زکوٰۃ کے مستحق ہیں؟ جی دونوں ہیں. میں اپنی بات کمپلیٹ نہیں کر پایا یا آپ کو سمجھا نہیں پایا. جب ہاسپٹل شروع ہوگا تو باقاعدہ زکات فاؤنڈیشن کا مین فلور کے اوپر, گراؤنڈ فلور کے اوپر کاؤنٹر ہوگا جس میں ہم سائنٹیفک طریقے سے ایلیجیبلٹی کے کتنے پرسنٹ اس پرسن کی جو ہے وہ اگر 10,000 روپے کا بل بن رہا ہے تو اس کی کتنی حیثیت ہے, اس کو 5,000 کی جو ہے اس کو ہیلپ کریں یا 7,000 یا 100% اس کی ہیلپ کریں. اور جو لوگ افورڈ کر سکتے ہیں تو وہ ان سے پورا لیا جائے. لیکن یہ نان پروفٹ ہے, اس میں سے اگر جو بھی چیز رقم آتی ہے یہ اسی سسٹم کے اندر مریضوں تک پہنچے گی اور ان کے علاج کے لیے. بالکل ٹھیک ہے, نان پروفٹ. سر اب بس لاسٹلی ایک بات اور, تھوڑا سا ہم کارڈک ایشوز پر بھی آ جاتے ہیں. وی ہیو لاسٹ 2-3 منٹس. کارڈک پریکٹسز جو باہر آپ نے دیکھی اور جو پاکستان میں دیکھی, کتنا گیپ ہے, کتنا فرق ہے, اینڈ ہاؤ یو ول بی برجنگ دیٹ گیپ؟ میں یہ سمجھتا ہوں پاکستان میں قابل ڈاکٹروں کی کمی نہیں ہے. ہم بھی یہیں سے تعلیم حاصل کر کے یہیں کے میڈیکل اسکول سے پڑھ کے وہاں پر گئے ہیں, اور اس تعلیم کو ریکگنائز اس طرح سے ہوا ہے کہ ہم ٹاپ پوزیشنز پہ ہمارے لوگ پہنچتے ہیں. تو یہ بڑا فخر ہے ہمیں پاکستان سے ایجوکیشن حاصل کر کے وہاں جا کے مزید بڑھنے کا. اور یہی یہ جذبہ ہے کہ گیونگ بیک ٹو دیٹ کمیونٹی who made you what you are today. تو اسی جذبے کے ساتھ اور بہت لوگ بھی کام کر رہے ہیں, ہم بھی کام کرنا چاہ رہے ہیں. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایک ایسا سسٹم گورنمنٹ کا موجود ہو جس میں ریگولیشنز ایسی ہوں جس میں اگر کوئی, ہر جگہ پہ یہ ہوتا ہے, وہاں پہ بھی بعض اوقات انفورسمنٹ ایجنسیز کو ڈاکٹرز کو ڈسپلن کرنا پڑتا ہے یا ہاسپٹل کو وارننگ دینی پڑتی ہے کہ یہ چیز ایسے نہیں ہونی چاہیے. تو ہمارا ہاسپٹل جو ہے وہ ایک کوڈ آف کنڈکٹ کے تحت چلے گا جس میں ہر شخص کو, چاہے وہ سیکیورٹی کا پرسن ہے, وہ جینیٹر ہے, صفائی کرنے والا ہے, یا وہ ٹاپ ڈاکٹر ہے, سب کو, مریضوں کو سب سے پہلے بڑی ہی عزت, ڈگنیٹی اور رسپیکٹ کے ساتھ ٹریٹ کرنے کا ایک کلچر ہم نے کریٹ کرنا ہے جو کہ ہم سمجھتے ہیں ہم اس کو ریپلیکیٹ کر سکتے ہیں. اس کی ضرورت ہے. بالکل ٹھیک ہے. اور سر ایک بات اور بھی, what do you think, چونکہ ذرا بائی کانسٹیٹیوشن تو حکومت کی ذمہ داری ہے, ریاست کی ذمہ داری ہوتی ہے صحت, لیکن ایٹ دا سیم ٹائم کنسیڈرنگ دی ڈائنامکس آف پاکستان, پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپس کتنے فائدہ مند ہوتی ہیں؟
یہ ایک بہت ہی امپورٹنٹ اسپیکٹ ہے جس کے اوپر بہت زیادہ توجہ دینے کی ضرورت ہے، اور یہ ماضی قریب میں ہوا بھی ہے. اچھے ادارے جو چلا رہے ہیں لوگ، یو سی موسٹ امپورٹنٹ تھنگ، آپ بلڈنگ تو بنا سکتے ہیں لیکن ادارہ بنانے کے لیے آپ کو ایک گڈ گورننس کی ضرورت ہوتی ہے، گڈ ڈسپلن کی ضرورت ہوتی ہے. انفارچونیٹلی اس طرح کا سسٹم ہم اپنے قومی اداروں میں اس لیول تک نہیں لے جا سکے جس سے پروڈکٹیوٹی اس طرح کی ہو. تو ابھی میں کسی پارٹی کا نام نہیں لینا چاہتا، ہر حکومت نے یہ کوشش کی ہے کہ کسی نہ کسی طرح سے غریب عوام تک یہ چیز پہنچے. اگر بعض ادارے وہ نہیں چلا پا رہے، بعض انہوں نے پرائیویٹ انٹرپرائز کو دیے کہ آپ ہماری بنیاد پہ اس کو چلائیں، ہم نے اس کو ڈیولپ کر دیا ہے، لیکن you are doing much better job اس میں کریں. پرائیویٹ اور پبلک پارٹنرشپ کی بھی مثالیں موجود ہیں، لیکن بہت کم. اس لیول کو بہت آگے بڑھانے کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کو ڈاکٹر محمود عالم صاحب اپنا وقت دیں. وی جسٹ ہوپ کہ جس ہاسپٹل کی آپ بات کر رہے ہیں نئی جدت کے ساتھ، نئی ٹیکنالوجیز کے ساتھ، اور ڈاکٹرز کے ایک ایسے یوں کہہ لیجیے کہ ٹیم کے ساتھ کہ جو کہ نہ صرف ٹیکنالوجی سے آگاہ ہو بلکہ یہ کہ وہ ڈائگنوسس جو کہ ایک عام عوام کے لیے، انسان کے لیے، ایک مریض کے لیے بعض اوقات یہ جاننا بہت زیادہ ضروری ہو جاتا ہے کہ اس کو آخر بیماری ہے کیا، کیونکہ جب تک بیماری کے بارے میں آپ کو علم نہیں ہوگا تب تک آپ علاج کی طرف بڑھ نہیں سکتے. وی جسٹ ہوپ کہ پاکستان میں اس قسم کا علاج جو ہے نہ صرف وہ کامیاب ہو پائے بلکہ ممکن اور مؤثر بھی ہو پائے. ابھی بڑھنا ہے چھوٹی سی بریک کی طرف. ویسے یہ نیوز بریک ہوگی، نیوز بریک کے بعد واپس آتے ہیں. اسٹے ٹیون، صبح پاکستان. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. خطروں کے کھلاڑی، اس سیگمنٹ کو اگر نام دیا جائے تو غلط نہ ہوگا، اور آج ہم بات ایک ایسی خاتون کی کریں گے کہ جنرلی یہ رائے بھی ہے، یہ تاثر بھی ہے، اور یہ کہا بھی جاتا ہے کہ شوق لڑکیاں شادی سے پہلے پورے کر لیتی ہیں، بعد میں سسرال کی ذمہ داریاں، بعد میں اور ذمہ داریاں، بالخصوص اولاد کے بعد، تو وہ جو پیشن ہوتا ہے، وہ جو خواب ہوتے ہیں، وہ جو خواہش ہوتی ہے، وہ پیچھے رہ جاتی ہے. لیکن ہم جس خاتون کی بات کر رہے ہیں، جن ریسر کی بات کر رہے ہیں، ان کی زندگی شادی کے بعد زیادہ بدلی. یعنی ایک نیا پیشن جس کو انہوں نے ایکسپلور کیا، اور کیونکہ ہسبینڈ ان کے ہی از اے ریسر، اور ان کی وجہ سے وہ ایمبیشن ان میں آیا. تو کہتے ہیں نا کامیاب مرد کے پیچھے عورت ہے، تو واقعی ان کی کامیابی نہیں، ان کی کامیابی پیچھے بھی اس خاتون کا ہاتھ اس طرح سے نیویگیٹر تھی نا اسٹارٹ میں. یہ شی واز اے نیویگیٹر آف رونی پٹیل. ہم بات توشنا پٹیل کی کر رہے ہیں، اور آج انہوں نے پروگرام میں جوائن کیا. ان سے ہم ذرا یہ سارے پیشن سے متعلق، اس جرنی سے متعلق بات کرتے ہیں، اور یہ بھی کہ اتنا مہنگا پیٹرول ہو گیا ابھی بھی موٹر سپورٹس کیوں. السلام علیکم توشنا، کیسی ہیں آپ؟ آپ کو آواز آ رہی ہے ہماری؟ توشنا، آپ ہمیں سن پا رہی ہیں تو ذرا بتائیے گا پلیز. ان کو آواز نہیں جا رہی. آپ ہلو، ایکسکیوز می، وہ تار بج رہے ہیں گٹار کے بیچ میں. ہلو، چلیں ٹھیک ہے، ہم دوبارہ سے کنیکٹ کرتے ہیں. لیٹس دس ٹیکنیکل ایشو سو دیٹ ہم ان سے بات کر سکیں. تھوڑا سا ان کے بارے میں اور آپ کو بتاتے ہیں. کراچی سے ان کا تعلق ہے، اور ماشاءاللہ 2 بچے، اور مجھے لگتا ہے کہ بچوں نے بھی آگے چل کر نا موٹر سپورٹس میں نام کمانا ہے، کہ بہت سے جیپ ریلیز میں ماشاءاللہ انہوں نے پارٹیسپیٹ کیا. میں نے جس طرح کہا کہ اسٹارٹنگ فرام دا نیویگیٹر، ناؤ ماشاءاللہ بہت سی جیپ ریلیز کا حصہ رہی ہیں. توشنا نے دوبارہ میں جوائن کیا ہے. توشنا، کیا آپ سن پا رہی ہیں ہمیں؟ ٹھیک ہے، دوبارہ سے ٹرائی کرتے ہیں جی. ہم ضرور آج ان سے پوچھیں گے کہ شادی سے پہلے کیا کبھی سوچا تھا کہ شادی کے بعد ایک ایسا سفر کا آغاز ہوگا کہ جس میں پھر سفر ہی سفر ہوگا، اور وہ تیز سفر ہوگا، جیپ کا سفر ہوگا، ٹریک مشکل ہوگا، اور اس میں پھر ماشاءاللہ انہوں نے کامیابی سمیٹی. اور اب کیا روٹین ہے، کون سا نیا ایونٹ آنے والا ہے، کون سا نیا کمپٹیشن آنے والا ہے جہاں پر جائیں گے، اور کس کمپٹیشن میں ان کو زیادہ چیلنجنگ اور ٹف وہ لگا، کون سی ٹرین، کون سا روٹ زیادہ ٹف تھا ان کے لیے. بالکل. اور ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ ہماری جو خواتین ہیں ماشاءاللہ با صلاحیت ہیں، با ہمت ہیں. 2016 میں توشنا نے اپنے اس کریئر کا آغاز کیا ایز اے فیمیل ریسر، اور ماشاءاللہ اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ ان کی کامیابی جو ہیں وہ بڑھتی ہی چلی جا رہی ہیں. اللہ تعالیٰ نے اس میں مزید کامیاب بھی رکھے. لیکن توشنا ایک ایسی ایگزامپل ہے ہمارے ان خواتین کے لیے جو گھر میں بیٹھی ہیں اور کچھ نہ کچھ کرنا چاہتی ہیں. اور اس طرح سے صرف توشنا ہی نہیں، بہت ساری ہماری ایسی باہمت خواتین جو کہ اسپورٹس کے شعبے سے وابستہ ہیں. اور اکثر ہم نے
دیکھا ہے کہ بچیاں جو ہیں وہ اسپورٹس ایکٹیویٹی کی طرف ذرا کم ہوتی ہیں, لیکن اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ فٹ بال ہو, ریس کے مقابلے ہوں, ایتھلیٹس ہوں, ہماری ہاکی کی ٹیمیں ہوں, ہماری کرکٹ کی ٹیمیں ہوں, وہاں پر ہر جگہ میں خواتین جو ہیں وہ ہمیں اپنی کامیابی کے جھنڈے گاڑتے ہوئے نظر آتی ہیں. انہیں میں سے ایک تشنا پٹیل ہیں جو کہ آج ہمارے ساتھ موجود ہیں. گو کہ تھوڑا سا ٹیکنیکل ایشو ہے, اس لیے ہمیں آپ سے ذرا زیادہ گفتگو کرنی پڑ رہی ہے. جیسے یہ ٹیکنیکل ایرر تھوڑا سا ریزالو ہو جائے گا, تھوڑا سا ہم لوگ اس کو صحیح کر پائیں گے, تو فوری طور پر ہم لوگ تشنا سے ذرا جاننے کی کوشش کریں گے کہ اب تک ان کا ایکسپیرینس کیسا رہا ہے اور ایک مسز ریسر بن کر انہیں کیسا لگ رہا ہے. ایگزیکٹلی جی, مسٹر مسز ریسر ہم ضرور کہیں گے, فیملی ایسی ہے, تو کوشش ہم کرتے ہیں دوبارہ سے بات کرنے کی. تشنا کیا آپ ساتھ موجود ہیں, سن پا رہی ہیں ہمیں؟ ٹھیک ہے, آئی تھنک اس کو دوبارہ فکس کرتے ہیں. سم ٹائمز اٹ ڈو ہیپنس کہ ٹیکنیکل ایشو رہتا ہے. اچھا, لیکن اب تو ہماری جو عوام ہے نا وہ بھی اتنی ماشاءاللہ سمجھدار ہو گئی ہے. سوشل میڈیا کے تھرو ڈفرینٹ پلیٹ فارمز یوز کر کے لوگوں کو آئیڈیا ہو گیا کہ لائیو کال میں ایشوز آ سکتے ہیں اور ریکارڈنگ میں ایشوز آ جاتے ہیں, اور اسپیشلی جب آپ لائیو بیٹھ کر کام کر رہے ہوتے ہیں تو وہاں پر اس قسم کے ٹیکنیکل ایررز یا ایشوز کو ایڈریس کرنا تھوڑا سا مشکل ہو جاتا ہے. اور ہمارے جو ویورز ہیں وہ ماشاءاللہ بخاصے سمجھدار ہیں, سمجھ گئے ہوں گے کہ اس معاملات جو ہیں وہ کس قسم کے خراب چل رہے ہیں, اس لیے ہم تشنا سے بات نہیں کر پا رہے ہیں. چلیں کوشش کرتے ہیں دوبارہ سے تشنا سے ہم رابطہ کرنے کی ٹیلی فون لائن. پہلے ہماری کوشش تھی کہ ہم ویڈیو لنک کے ذریعے ان سے بات کر پاتے, لیکن کچھ ٹیکنیکل وجہ سے ہم ویڈیو لنک پہ تو نہیں بات کر پا رہے, بٹ ہم پہ آڈیو پہ بات کر لیتے ہیں. چونکہ آج ہم نے ضرور یہ سوال کرنا ہے کہ تشنا اپنے آپ کو آگے دیکھ رہی ہیں یا کہ وہ کہتی ہیں کہ نہیں ہسبینڈ رانی پٹیل ہیں وہ آگے ہیں, لیڈ کون کرتا ہے. تشنا صاحب السلام علیکم اینڈ گڈ مارننگ, کیسی ہیں آپ؟ بریک, چھوٹی سی بریک لیتے ہیں ناظرین, اس کو فکس کرتے ہیں, واپس آتے ہیں تاکہ ہم تسلی سے بات بھی کر سکیں آپ سے. چھوٹی سی بریک لیں گے, سب پاکستان میں ساتھ رہیے. اپنی جان اور جند ہے یاروں, یہ منموہنا سندھ ہے یاروں. پورے پاکستان کے بابا قائد بابا اس بستی میں ہی سوتے ہیں. ہنستے بستے روشنیوں کے شہر کے سائے دور بحیرہ عرب کے ساحل پر دکھتے ہیں. سندھ صوفیوں کی دھرتی ہے, اس دھرتی کی بنیادوں میں عشق رچا ہے. ریتوں اور رواجوں کا گہرا ساگر ہے اور قدیمی تہذیبوں کا ایک مرکز ہے. سندھو سائیں دریا کم ہے, عشق زیادہ, مست مچھیروں کی اکلوتی جان یہی ہے, پیارے ماہی گیروں کی پہچان یہی ہے. نیلا گہرا عشق سمندر, ہر دل بولے مست قلندر. شام سے پہلے 4 چراغ یہیں جلتے ہیں, سہون کے درویش ہمیشہ رقص کے عالم میں ملتے ہیں. پیار اور امن کی راہ دکھانے ایک سچل سرمست بھی آئے, اور بھٹائی نے بھی ایک قندیل جلائی, جس کی لو سے آج بھی پائیں لوگ دعائیں. جن کے تنبورے کے سر ہیں لہو کی صورت بدن میں روشن. منچر جھیل کی نیلی دنیا جس میں بیڑیاں اور مہانے دل دریا سے گہرے پانی میں بستے ہیں. رانی کوٹ کی میلوں لمبی یہ دیواریں جن کی باہوں میں محفوظ ہیں صدیوں کے میٹھے افسانے. پاس ہی کچھ البیلی سکھیاں کھیت سے پھول کپاس کے چن کر
एक लिबास का टुकड़ा बुनकर रंग बरंगे धागों से फिर कैसे कैसे नक्श बनाएं। थर का सहरा गीतों और रीतों की बस्ती, रंगों और सुरों की धरती, जोगियों और सपेरों की एक जादू नगरी। रेत का सागर जिसकी धूप में जगमग मोरों के पर चमके, रंग बिरंगी पगड़ी वालों के घर चमके। इसकी रेत का जर्रा जर्रा इश्क भरा है, इश्क ही यारों इस वादी मेहरान का दिल है, और ये खित्ता पूरे पाकिस्तान का दिल है। जी वेलकम बैक। नाज़रीन, ब्रेक के बाद आपको एक बार फिर से खुशामदीद कहते हैं। ड्यू टू टेक्निकल एरर्स तो से हम बात नहीं कर सके, लेकिन कोशिश करेंगे जल्द एक बार फिर से वो हमारे साथ लाइन पर मौजूद है। लेकिन इसीलिए हमने आज अपना सेलिब्रिटी लाउंज जो है वो वक्त से पहले शुरू कर दिए है। और आज सेलिब्रिटी लाउंज में जो मेहमान शख्सियत हमारे प्रोग्राम का हिस्सा बनी है वो है सेनेटर रुखसाना ज़ुबैरी साहिबा, जिनका ताल्लुक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से है और 2018 में पीपल्स पार्टी के टिकट पर सेनेट की रुकन मुंतखब हुई हैं। अपने सियासी करियर के हवाले से अगर देखा जाए तो खासा तवील एक उनका सियासी करियर है, लेकिन साथ ही साथ अपनी फैमिली में वो एक पहली खातून सियासतदान है जिन्होंने सियासत का इंतखाब किया और फिर वहां से अपने करियर का आगाज किया और अभी तक माशाल्लाह कामयाबी से काम करती चली जा रही हैं। लेकिन एक खासा जो उनके सियासी करियर का रहा है वो ये कि जो कि मैंने अभी आते साथ उन्हें कॉम्प्लीमेंट भी दिया, बहुत शुरू में ही, बहुत आगाज में ही उन्होंने शलवार कमीज के साथ कोट पहनना शुरू किया। लेकिन अब चूंकि मॉडर्न एरा है और सब लोग इसको अब बहुत ज्यादा पहनते हैं, खासी प्यारी लगती है, वो इसमें वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी गुड मॉर्निंग मैम, कैसी हैं आप? थैंक यू सो मच। ये कलर आप पर बहुत अच्छा लग रहा है। थैंक यू। जबरदस्त। इफ आई एम नॉट रॉन्ग तो आप प्रोविंशियल असेंबली में भी रही हैं सिंध जी, में? मैं प्रोविंशियल एग्जैक्टली, एंड 2 टाइम्स एज अ सेनेटर जी। और मैं जरूर ये सवाल करूंगा, फ्रॉम इंजीनियरिंग टू पॉलिटिक्स, ये एक ट्रांजिशन था या एक पैरेलल चीज है? एक्चुअली सियासत में तो जब मैंने ज्वाइन किया, जब मैं इंजीनियरिंग कॉलेज में पढ़ती थी, ओके, तो उस वक्त हम भुट्टो साहब आए थे रिज़ाइन करके कैबिनेट से, तो हम कैंट स्टेशन कुछ स्टूडेंट्स चले गए, ठीक है, और उस वक्त से शुरू किया। और उसके बाद भुट्टो साहब की तकरीर वगैरह जब हो गई तो सब 70 क्लिफ्ट में काफ़िला रवाना हुआ, तो हम भी चल पड़े और वहाँ उनकी तकरीर सुनी, और सुनने के बाद फिर हम वहीं घास पे बैठ गए, गपशप शुरू हो गई। तो जब लोग चले गए हमें एहसास भी नहीं हुआ कि दिस ओवर नाउ। तो वन ऑफ द स्टाफ मेंबर्स ऑफ 70 क्लिफ्टन वो आए और उन्होंने देखा, उन्होंने जाके बताया होगा कि कुछ स्टूडेंट बैठे हैं, किताबें भी हैं उनके साथ ही। तो भुट्टो साहब केम आउट और उन्होंने बिल्कुल दोनों हाथ ऐसे करके कम ओवर कम है, तो वो अंदर ले गए और कोई 10 मिनट उन्होंने हमें बताया कि वो क्या कर रहे हैं और क्यों कर रहे हैं। तो मैं कहती हूँ कि अब तक वही काम आ रहा है वो जो उन्होंने चार्ज किया था। पहली मुलाकात 10 मिनट की मुलाकात बड़ी अहम रही, बड़ी अहम रही। एंड जहाँ तक इंजीनियरिंग का सवाल है, मैं समझती हूँ जब फॉर्म भरा जाता है कि आपका प्रोफेशन क्या है, तो लोग कहते हैं पॉलिटिक्स। पॉलिटिक्स इज़ नॉट अ प्रोफेशन, इट्स अ पैशन, इट्स अ कमिटमेंट। एंड ये एक रास्ता है जो आप चुनते हैं टू बी एबल टू बी इन अ पोजीशन टू सर्व पीपल। अब हम कितने कामयाब होते हैं ये हमारे अपने एफर्ट्स के ऊपर और हालात पे, बहुत चीज़ों पर डिपेंड करता है, लेकिन इट इज़ नॉट अ प्रोफेशन, इट इज़ नॉट अ एक पैशन है। ये आपने बहुत अच्छी बात की है और आप माशाल्लाह उसको सर्व कर भी रही हैं। बिल्कुल ऐसे ही है। अच्छा मैम, ये बताइएगा, इंजीनियरिंग के बारे में कहा जाता है कि बड़ा ड्राई सब्जेक्ट होता है और स्पेशली लड़के ज़रा ज़्यादा चुनते हैं, क्योंकि जब भी वो जाते हैं फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर की तरफ तो घर से एक ही आवाज़ होती है, तुम इंजीनियरिंग क्यों नहीं पढ़ लेते, तुम ये क्यों नहीं पढ़ लेते। आपने उस दौर में इंजीनियरिंग का इंतखाब किया, पसंद बहुत ज़्यादा थी या क्या मामला था, या फिर सब्जेक्ट आखिर में रह गया, आपने कहा अच्छा चलें फिर यही चुन लेती हूँ? बस कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो आपके लिए पहले से, मैं तो समझती हूँ कि जो भी हम करते हैं वो पहले से हमारे लिए डिसाइडेड होता है, अल्लाह ताला की तरफ से होता है। मैंने मैट्रिक आर्ट्स में किया और उसके बाद सोचा कि
میں انجینئرنگ میں جاؤں, اور اس وقت نیا انجینئرنگ کالج میں 5 سیٹیں ریزرو ہوئی تھیں NID انجینئرنگ کالج میں. تو ہم نے کہا ٹھیک ہے, تو آئی وینٹ فار نان میڈیکل کالج میں انٹرمیڈیٹ میں, اور جب انٹرمیڈیٹ سے نکلے تو میرٹ لسٹ میں 6 نام تھے, اور 6 نام اس لیے تھے خواتین کے کہ ایک خاتون جو ہیں وہ اسپورٹس پہ آئی تھیں. اچھا. تو دیٹس ہاؤ آئی کوڈ گیٹ انٹو کالج. اینڈ ابھی کہتے ہیں کہ فرسٹ میکینیکل انجینئر آف پاکستان, ابھی 100 سینٹنری ہمارے اب یونیورسٹی ہو گئی ہے, بہت بڑی یونیورسٹی ہے. صحیح نادر شاہ ایڈلجیت انشا کی, اور اس میں آئی واز ریکگنائز. بڑا اچھا فیل ہوتا ہے کہ آپ ریکگنائز ہوں ایز پہلی میکینیکل انجینئر پاکستان, فرسٹ لیڈی چیئر پرسن پاکستان انجینئرنگ کونسل. تو بہت اعزاز کی بات. اور دیکھیں آپ یہ دیکھیں کہ ایک چھوٹا سا اسٹیپ آف سم ویژنری کتنا بڑا کام کرتا ہے. نادر شاہ ایڈلجیت انشا جو ہے, انہوں نے سوچا کہ پاکستان میں کوئی انجینئرنگ کالج نہیں ہے, تو انہوں نے 1922 میں انہوں نے DJ کالج جو تھا اس کے استبل تھا پیچھے, تو انہوں نے کہا کہ اس کو استبل ختم کرو یہاں سے, لیٹ اٹ بی این انجینئرنگ کالج. اینڈ ہی پیڈ منی فار اٹ. اٹ واز ہز. اور ابھی بھی ان کی ایک سیٹ ہوتی ہے, سینٹ میں بھی ہوتی ہے. اینڈ NID یونیورسٹی جو ہے اب اٹس اے بگ یونیورسٹی ناؤ. اینڈ یو ول بی ہیپی ٹو نو کہ پورے دنیا میں جو بلینئرز اینڈ ڈالرز ہیں, موسٹ آف دیم آر NIDians. ایگزیکٹلی NID کا بہت نام ہے, بہت گریجویٹس ہیں جنہوں نے بہت نام بنایا ہے. They are contributing a lot. ایگزیکٹلی. اور اسی کنٹریبیوشن میں یہ کہوں گی کہ سولر پینل انرجی میں آپ نے بہت کام کیا ہے, اور ابھی بھی ماشاءاللہ آپ کام کر رہی ہیں. اس شعبے کی ڈیولپمنٹ کے لیے, اس کی ترقی کے لیے مزید کیا اسٹیپس ہمیں لینے ہوں گے میم؟ کیونکہ اس وقت کرنٹلی اگر ہم لوگ دیکھیں تو لوڈ شیڈنگ بہت زیادہ بڑھ گئی, اور ایسا لگ رہا ہے کہ اب ہمیں اس طرف ڈائیورٹ ہونا پڑے گا. دیکھیے سولر ٹیکنالوجی جو ہے وہ آئی جس وقت انسان پہلی دفعہ چاند پہ گیا, پاورڈ بائی سولر تھا وہ. اچھا, اس وقت بہت ساری نئی ٹیکنالوجی آتی ہے, بہت مہنگی ہوتی ہے, اب افورڈیبل ہو گئی. جب میں نے انجینئرنگ کونسل جوائن کی, تو دا مومنٹ جس دن وہ نوٹیفائی کیا پرائم منسٹر سیکریٹریٹ نے, تو اس دن جوائنٹ سیشن ہو رہا تھا پارلیمنٹ کا. تو آل مائی کولیگز ان سینٹ, ان میں انوائرمنٹ کے منسٹر بھی تھے, اینڈ دے کیم ٹو کانگریچولیٹ می. تو میں نے کہا یہ سکھی کانگریچولیشن سے کام نہیں چلے گا. تو واٹ ڈو یو مین, لیٹس ہیو اے پارٹی. میں نے کہا یس لیٹس ہیو اے پارٹی, اینڈ پارٹی ول بی کہ آپ میری بلڈنگ جو ہے اس کا انرجی آڈٹ کروا دیں. تو دا منسٹر آفریدی صاحب ڈوئر ریئلی, سیلیوٹس ٹو ہیم. ہی سیڈ ڈن. اینڈ یوزلی کوئی اس طرح کا بات کہتا ہے تو آپ اتنا سیریسلی نہیں لیتے. بٹ مارننگ میں آئی یوز ٹو بی دا فرسٹ پرسن ٹو بی ان مائی آفس. تو دیکھا سامنے سے ایک صاحب چلے آ رہے ہیں, تو انہوں نے آ کے انٹروڈیوس کیا, آئی ایم فرید اللہ خان, MD انرکون, اور مجھے منسٹر نے کل رات کو فون کیا تھا کہ میں آپ سے ملوں. تو میں نے کہا جی بس یہ ایک ریکوائرمنٹ ہے, کائنڈلی یہ کر دیجیے. اس کے بعد ہم نے سب سے پہلا کام یہ کیا تھا کہ انجینئرنگ کونسل کی بلڈنگ کو انرجی ایفیشینٹ بنایا, کیونکہ یہاں بہت سی لائٹس ایسی ہیں جو اگر ڈفرنٹ ٹائپ کی ہوں تو آپ کا کم خرچ ہوگا. تو خیر ہم نے مثال کے طور پر ٹینٹڈ گلاس کیے ہوئے ہیں, حضرات بیٹھے ہوئے ہیں, اور اوپر سے بلائنڈ بھی لگے ہوئے ہیں. میں نے کہا بھائی اللہ تعالیٰ نے کہا ہے میں نے سب سے خوبصورت چیز جو بنائی ہے وہ انسان بنایا. سب سے زیادہ ٹائم بھی لگا. آپ دیکھیں قرآن میں کیا لکھتے ہیں. تو اس کو اتنا چھپنے کی کیا ضرورت ہے؟ یو آر آل موسٹلی مین سٹنگ تھے, ایون ویمن, وائی یو آر ہائڈنگ یور سیلف؟ ہٹاؤ اس سب کو. تو چھوٹی چھوٹی ہم نے ایفرٹس کیے, اور ہمارے جو رجسٹرار جو چیف ایگزیکٹو آف دا کاؤنسل ہوتا ہے, انہوں نے کہا میڈم وی ڈونٹ ہیو منی فار واٹ ایور یو آر ٹرائنگ ٹو ڈو. میں نے کہا ڈیڈ آئی آسک فار اینی منی؟ let us move. So we started, and then ہم نے اس کے رولز بنانے شروع کیے, اسپیسیفکیشنز اینڈ ڈفرنٹ. آپ کو پتہ ہے انجینئرنگ کاؤنسل میں جو جتنی انجینئرنگ آرگنائزیشنز ہیں ان کے لوگ والنٹریلی کام کرتے ہیں, they give their time. So all of them, different universities and different organizations وہ آ رہے تھے اور وہ کام کر رہے تھے. تو جب یہ ہو رہا تھا تو اس وقت ظاہر ہم اخبار میں بھی دے رہے تھے کہ یہی ہمیں ریکوائرمنٹ ہے, یہ ہے. تو اس وقت جائکا نے کانٹیکٹ کیا میں, اور جائکا نے کہا کہ آپ ہم نے 54 کنٹریز کو اپروو کیا ہے ہماری کیبنٹ نے فار دس گرانٹ, اینڈ پاکستان از آلسو ون آف دیم.
لیکن ہم آپ کے پاس اس لیے آ رہے ہیں کہ ہمیں لگتا ہے کہ آپ تیار ہیں اس کے لیے, ریڈی فار اٹ. ہم نے کہا ٹھیک ہے. اور یہ کس اس کی بات ہے؟ یہ ہے 2008 کی بات ہے. اینڈ دین دے کیم, پھر بڑے جو آپ کو اب جانتے ہیں بیوروکریٹک ہمارے یہاں بہت زیادہ چیزیں ہوتی ہیں, اسٹیپس ہوتے ہیں, پر اس سب کے ساتھ یہ ہوا کہ ہم سے کہا گیا PC1 بنائیے, اب جو لوکل خرچ ہوگا. ہم نے کہا PC1 کا مطلب ہے وی آر گوئنگ ٹو گیٹ انٹو اندر ٹرین, اور ان کو ہم نے ایک ٹائم فریم دے دیا تھا کہ یہ ٹائم ہم کر دیں گے اس میں, کیونکہ ان کا کہنا تھا کہ آپ کے تو پلاننگ کمیشن کی میٹنگ ہی نہیں ہوتی, آپ کیسے کریں گے. تو ہم نے کہا ٹھیک ہے, لیٹس فائنڈ اے وے. سو آئی وینٹ ٹو پلاننگ کمیشن ڈپٹی چیئرمین, سردار آصف علی ہوتے تھے اس زمانے میں. تو میں نے سردار صاحب سے کہا, میں نے کہا کہ جی یہ پروگرام ہے, گرانٹ انیٹ ہے, کوئی لون نہیں ہے, کچھ نہیں ہے. تو انہوں نے کہا کہ آپ میرے گاؤں میں لگوا دیجئے. تو میں نے کہا سردار صاحب یہ آپ کی محبت میں نہیں آ رہے ہیں, یہاں وہ اپنی پروڈکٹ کی پریزنٹیشن کرنا چاہتے ہیں, اس کو انٹروڈیوس کرنا چاہتے ہیں. تو خیر ہی ایگریڈ. اینڈ اب اس وقت 2 یونٹس لگے ہوئے ہیں. ایک اگر آپ دیکھیں گے نادرا کے بعد آپ جب مڑتے ہیں نیب کی طرف تو پاکستان انجینئرنگ کونسل کی بلڈنگ ہے وہاں, اس کے سامنے مین روڈ پہ. اور دوسری ہے پلاننگ کمیشن کی چھت پہ, پارکنگ کی چھت پہ. اینڈ دیز آر آئیڈینٹیکل یونٹس, اور ہم نے شیئر کیا اپنا آدھا جو اپنا پروجیکٹ تھا ان کے ساتھ شیئر کیا, بیکاز وی وانٹڈ ٹو گیٹ اٹ ڈن. تو میم ان کی کیپیسٹی کیا اور ان کے اوپر لاگت کیا آئی پھر اس وقت؟ اس پہ جو لاگت آئی اس وقت ظاہر ہے اٹ واز پریٹی ایکسپینسو, اور یہی لوگ اعتراض کرتے تھے کہ بھائی اتنا مہنگا ہے تو اتنا مہنگا ہے. ہم نے کہا بھائی یو آر ناٹ پیئنگ فار اٹ, فار گاڈ سیک. یہ میری ایک چیز ہے, اس کو میں اس کی پرائس ₹1 رکھوں یا ₹10 رکھوں, آئی ایم ناٹ آسکنگ یو ٹو پے. سو تو اس لیے لاگت جو ہے وہ اتنی امپورٹنٹ نہیں تھی اس وقت. اس وقت یہ تھا کہ ایک ٹیکنالوجی, نئی ٹیکنالوجی کو انوویشن کی طرف جایا جائے. اینڈ دین ہم نے کہا کہ یہ ہم اسمارٹ گریڈ سے کنیکٹ کریں گے, ٹھیک ہے نا, کیونکہ جب ہم یوز نہیں کر رہے تو کیا ہوگا اس کا, تو وہ گریڈ میں جانی چاہیے. اچھا, اس وقت بھی یہ معاملہ ایسے تھا؟ جی بالکل. تو اسمارٹ گریڈ سے کنیکٹ کیا ہم نے. اور IS کو, اسلام آباد الیکٹرک سپلائی, اس وقت جو لوگ تھے وہ کہتے ہیں آپ کو تو یہ فری میں ملا ہے, آپ ہم سے پیسے لیں گے اگر بجلی دیں گے. ہم نے کہا بالکل پیسے لیں گے, اس لیے کہ یہ ہم اس لیے نہیں کر رہے کہ انجینئرنگ کونسل میں یہ آئے, ہم اس لیے کر رہے ہیں کہ یہ ٹیکنالوجی پاپولر ہو اور دوسرے لوگ کریں. کیونکہ آپ دیکھتے ہیں اگر آپ خاص ڈپازٹ وغیرہ سینٹر پہ جائیں, سینکڑوں لوگ بیٹھے ہوتے ہیں, پیسے لے رہے ہوتے ہیں, سم پرسنٹیج ایوری منتھ. اگر ان کے پاس ایک اپارچونیٹی اپنے گھر پہ لگا لیا اور پڑوسیوں کو بھی دے دیا یا گریڈ سے کنیکٹ کر دیا, تو یو میک منی اینڈ یو آر کریٹنگ, یو نو. یہ سچویشن نہیں ہوتی اگر اب تک ہم اس پہ چلے جاتے ہیں. ٹھیک ہے. ویسے ہم کیوں ابھی تک پھر بھی پیچھے ہیں؟ اس لیے ہم پیچھے ہیں کہ وی آر رولڈ بائی مافیاز. بیوروکریٹک ہرڈلز ہیں؟ No. The people جو the people importing generators and UPSs and all that, they don't want them. مجھے یاد ہے کہ جائکا نے ایک کانفرنس کی کولمبو میں, اور اس میں آئی ہیڈ ٹو پریزنٹ کہ یہ پروگرام کیا تھا, کس طرح تھا. تو کسی نے پوچھا کہ اسمارٹ گریڈ سے آپ کب تک کنیکٹ ہو جائیں گے, ٹیرف, اس کے لیے ٹیرف ڈیسائیڈ ہونا ہے نا. بالکل صحیح ہے. تو ہم نے کہا کہ انشاءاللہ ودن نیکسٹ 2 months we'll be on it. تو ایک صاحب, آئی وونٹ نیم دا کمپنی, جو جنریٹر کی بہت بڑی کمپنی ہے پاکستان میں, they came up and they said no, it's not going to happen. And I was surprised. وہ کیسے کہہ سکتے ان کو کیسے کانفیڈنس اتنا مل سکتا ہے ایسی بات کہنے کا. لیکن he was successful, اس لیے کہ بہت دن تک ڈیلے ہوا. لیکن اس وقت ماشاء اللہ سے 500 میگا واٹ پرسنل لوگوں نے لائسنسز لیے ہیں ڈفرینٹ ڈسکو سے. اچھا, اور ایک اور میں اور ایڈ کر دوں, 2 آن لائن, فرسٹ 2 آن لائن solar systems. Online means connected to the grid, and the third one is at Pakistan Institute of Parliamentary Studies. Udhar bhi I was on the steering committee as senator. So I said 2 things. One, سورج کی روشنی ہر کمرے میں آنی چاہیے. سیکنڈ, we should have solar. So بڑا, اور تھرڈ یہ تھا کہ all facilities, wet areas should be one place. زبردست. تو انہوں نے کہا نہیں یہ تو ہر کمرے میں تھا جگہ ٹوائلٹس وغیرہ کی, اور تو ہم نے کہا نہیں یہ نہیں چلے گا, آپ ایک جگہ رکھیں, بیکاز اگر آپ ایک جگہ رکھیں گے تو ایوری تھنگ ول بی کلین اینڈ نیٹ, اینڈ یو کین گو اینڈ سی
I mean, it's very simple. Agar the boss and everybody is going at the same place, it's going to be clean. It's going to be okay. very nice. Zabardast. So alhamdulillah. अच्छा, third जो मैं आपसे शेयर ज़रूर करना चाहूँगी कि जब जापानीज आए और उन्होंने कहा आप कहाँ लगवाएंगे सिस्टम, हमने कहा हमारी छत पे लगा दीजिए आप. पाकिस्तान जो काउंसिल हैज़ अ बिग बिल्डिंग, उसकी छत. और उन्होंने कहा नहीं, वी वुड लाइक टू बी इन द विजिबल एरिया. तो फिर हमने कहा क्या करें, तो उन्होंने कहा कोई सामने कोई जगह. हमने कहा ये तो गवर्नमेंट की जगह है सारी, ये वो. खैर, आई थॉट ऑफ नैयर बुखारी साहब. ही वाज लीडर ऑफ अपोजिशन इन सेनेट एट दैट टाइम. आई वेंट टू हिम एंड आई सेड हमें जगह चाहिए. ओके. तो हमने कहा हमें कोई परमानेंट स्ट्रक्चर नहीं करना, कुछ नहीं करना, लेकिन हमें एक जगह चाहिए. तो उन्होंने बिल्कुल हमारे सामने, आप ज़रूर जाके देखिएगा, बल्कि इफ यू लाइक यू कैन हैव अ स्मॉल प्रोग्राम ऑन इट. ब्यूटीफुल डन अप एंड इट्स ऑन द 9th एवेन्यू, जो 9th एवेन्यू की जगह रिजर्व्ड है. जबरदस्त. सो थैंक्स टू हिम बिकॉज ही इज वेरी आउट ऑफ द वे. जाके वो चाहते हैं अच्छा कुछ बेहतरी हो सकती है इससे, डू इट. अगर हम उस वक्त पूरी तरह से फैसिलिटेट करते तो आज आपको जो ये नज़र आ रहा है कराची में और हर जगह जो हंगामे हो रहे हैं, ये सब ना होते. नहीं, लोगों की जिंदगी बहुत आसान पूरी तरह से फैसिलिटेट होते. उसमें एक हर्डल का आपने जिक्र किया, ज़ाहिर जनरेटर बनाने वाली कंपनी, यानी आपने माफिया का जिक्र किया. उसके अलावा क्या हर्डल्स हैं? उसके अलावा क्या था? उसके अलावा ये था कि कुछ लोग जो सोलर पैनल्स बना रहे थे उस वक्त ही बना रहे थे. ठीक है. उन्होंने ये कर दिया था कि अच्छा कुछ नहीं आएगा बाहर से. तो वहाँ पे अब हमारे कंटेनर्स आके खड़े रहे हफ्तों महीनों, नहीं करेंगे. ये हर जगह ये सिलसिला था. और उस वक्त हमने जो फाइनेंस बिल आया था उसमें ये भी डाला था कि जितनी भी एनर्जी कंजर्वेशन की चीज़ें हैं और जो सोलर, विंड, जियो, वो सब चीज़ें जो हैं दे शुड बी टैक्स एंड दे आर स्टिल टैक्स फ्री इन दिस बजट एज वेल. बट वो असल में उसमें प्रोविजो लग जाते हैं. ठीक है. कि दिस हैज टू बी सर्टिफाइड बाय सच एंड सच. दैट बिकम्स अ हर्डल. ओके. हमारा और उसमें मैं शेयर करना चाहूँगी कि हमने पार्लियामेंट हाउस जो है लास्ट डे था सबमिट करने का, नेक्स्ट मॉर्निंग, एंड 4 बजे सुबह तक वी वर वर्किंग. My office and let me mention Azam Swati Saab also. He was also very supportive when he was there, and we submitted it. तो वो ये कहते थे नहीं ये तो लोग मंगाएंगे और जगह यूज होगा. मैंने कहा डजंट मैटर, कहीं भी यूज होगा, एनर्जी एफिशिएंसी के लिए, कहीं के तो बिजली बचेगी, एनर्जी एफिशिएंसी के लिए यूज होगा. तो लेट्स सी हाउ थिंग्स आर हैपनिंग. तो मैम इसमें एक मसला ये भी है कि जो कि हम पाकिस्तान डेफिनेटली यहाँ की इकोनॉमी उस हद तक स्ट्रांग नहीं है. यहाँ के लोग बिजली का बिल अफोर्ड नहीं कर पाते, तो सोलर पैनल घर में इंस्टॉल करना तो बहुत ही मतलब ये कि बहुत ही कॉस्टली है उनके लिए. सोना बराबर खरीदने की बात है. इसको यहीं स्टॉप कीजिएगा. ये एक चीज़ है जो आज आप इंस्टॉल कर लेते हैं, विद इन अ ईयर यू गेट पेड ऑफ, एंड यू डोंट हैव टू पे एनी बिल्स. ठीक है. सो इट्स नॉट एक्सपेंसिव. देखिए ये सब मैडम सुबह हम ये डिस्कशन भी कर रहे थे अपने घरों से मुताल्लिक. अगर हम अपने घर के बिजली कंजम्पशन को देखते हुए सोचें कि ठीक है वी डोंट हैव दैट मनी, तो क्या ये मामला ऐसा भी हो सकता है कि हमने पूरे घर को कन्वर्ट किया सोलर पैनल में, हमने बैंक से लोन ले लिया, बिल्कुल 15-20 हज़ार रुपए अगर आपका बिल आता है आपने वो इंस्टॉलमेंट पे कर दी, क्या ये हो सकता है? देखिए सब कुछ हो सकता है, लेकिन पहली चीज़ जो होनी चाहिए वो ये होनी चाहिए कि आपने अपने घर की जो लाइट्स हैं सब चीज़ें उनको एनर्जी एफिशिएंट बनाना है. ठीक है. आप ये भी कर सकते हैं कि बहुत पैसे अवेलेबल नहीं हैं, पैसों से कोई चीज़ रुकती नहीं है. आई मीन लेट मी टेल यू, पैसा इज इम्पोर्टेंट बट इट्स नॉट द ओनली थिंग. आपने एक छोटा सा, फॉर इंस्टेंस आई लिव इन अ स्मॉल हाउस, छोटा सा घर है मेरा. मैंने 120 वॉट का पैनल लगा लिया. इट वुड कॉस्ट मी समथिंग लाइक 20-25 हज़ार रुपये मैक्सिमम, एंड देन आई कनेक्ट वन फैन एंड 2-3 लाइट्स इन इम्पॉर्टेंट एरियाज, एंड देयर आई एम. आई विल नॉट हैव वो जो अंधेरा और फिर दूसरी चीज़ें. गैस, वी कैन हैव सोलर गीजर्स. इंग्लैंड में लगे हुए हैं सारे. जर्मनी की चांसलर एंजेला मर्केल जब थी, हमने इनका ऑफिस विजिट किया था सेनेट डेलीगेशन ने. एवरीथिंग वाज ऑन सोलर. आप देखिए उनके यहाँ सोलर की इंटेंसिटी सन की और हमारे यहाँ देखिए, देयर इज नो कंपैरिजन. और हमारे पास वी हैव billions and billions of dollars of resources available, but somehow we are not into it. You know, अभी भी अगर हम ये कहते हैं कि ये सोलर इंपोर्ट करेंगे, that is not on. That is not on. अच्छा. We should make it. और ये लेकिन मैडम इस पे जो कहा जा रहा है कि इंपोर्ट पे ज़ाहिर उन्होंने कहा कि टैक्स नहीं होगा,
تو اس سے سہولت نہیں آئے بٹ گی؟ اٹ ڈزنٹ گیو جاب، ہمارے لوگوں کو جاب، لوگوں کو روزگار نہیں ملے گا. ٹھیک ہے. دیکھیے جو فار انسٹنس آپ سولر پینل امپورٹ کرتے ہیں، اس کے کنٹینرز جو ہیں وہ اتنے بڑے، جو آپ کا یہ ہال ہے اس میں اس کے کارٹنز رکھے ہوئے ہیں. اگر آپ جو مین چیز اس میں ہے، ایک سیل ہوتا ہے چھوٹا سا، سیل ہوتا بٹ وہ اگر آپ امپورٹ کرتے ہیں 2 کارٹنس میں آ جائے گا جتنے میں یہ بنتا ہے. ٹھیک ہے، یعنی سیلز منگوا لیں اور پینل یہاں تیار کریں. پینل یہاں کریں، دونوں طرف شیشہ ہوتا ہے، ایڈیسو ہوتا ہے، سمپل ٹیکنالوجی ہے. اینڈ دین وی کین ہیو بیسٹ آف پیپل. وی آر اے نیوکلیئر نیشن. ہم یہ کیوں بھول جاتے ہیں؟ وی کین ڈو دیٹ. یہ کیوں بھول جاتے ہیں؟ وی آر نیوکلیئر نیشن. اینڈ کیا نہیں ہے، میزائل ٹیکنالوجی ہمارے پاس ہے. میم جو آپ نے بھی پلان ہمارے ساتھ یہاں پہ بیٹھ کے شیئر کیا ہے، ہم اگر اس کو اتنا مطلب کہ میں تو بہت امپریس ہوں آپ کے اس آئیڈیا سے، پھر ہمارے جو ایوان ہیں وہ کیا صرف دھینگا مجھتے اور سیاسی بیان بازی تک ہی محدود رہ گئے؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ ایک سسٹمیٹک ایفرٹس ہوئے ہیں لوگوں کی آواز کو دبانے کے لیے. ایوان کیا ہے؟ ایز دا وائس آف پیپل. ٹھیک ہے نا، لوگ الیکٹ کر کے بھیجتے ہیں نا. جنرل ایوب خان کے زمانے میں جب وہ بی ڈی الیکشن لڑ رہے تھے، ڈائریکٹ بی ٹی کے تھرو پریزیڈنٹ بننا چاہ رہے تھے، اس وقت انہوں نے اسمبلی کی نشستیں بڑھائیں بہت. صحیح. ٹھیک ہے. اور اس کے بعد وہ نشستیں بیسڈ آن پاپولیشن ملتی گئیں. اور اس کو بالکل اگر آپ جا کے دیکھیں نیشنل اسمبلی میں، مجھے تو ایسا لگتا ہے جیسے ایک جلسہ عام، چھوٹا موٹا جلسہ عام، کوئی کارنر میٹنگ ہے. ٹھیک ہے. اچھا، دوسری بات یہ ہے کہ گریجولی سینٹ میں زیادہ تر سینئر ٹیکنوکریٹس، پروفیشنلز آتے تھے، اپنے بزنس مین ہوں یا جو بھی ہوں، دے یوز ٹو بی پروفیشنلز. آہستہ آہستہ سینٹ کی بھی جو پروڈکٹیوٹی ہے اس کو کم کیا گیا ہے، کم ہوئی ہے وہ. اور میں بالکل اس سے اتفاق کرتی ہوں، کیونکہ جو مین ایشوز ہیں اس سے بات کرنے کا موقع ہی نہیں ملتا. ہم نان ایشوز پہ سارا وقت ہمارا نکل جاتا ہے. سو دیز آر اسٹرکچر جو شارٹ کمنگز ہیں جس کو ہم فیس کر رہے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. اچھا میڈم، تھوڑا سا یہ بھی جاننا چاہیں گے کہ جو ہرڈلز آپ نے دیکھی، جو ہرڈلز آپ نے آبزرو کی، ان ہرڈلز کو سمجھتے ہوئے آپ کو کیا لگتا ہے کہ جو ہم ہرڈلز کم کرتے چلے جا رہے ہیں اگلے 5-10 سالوں میں آپ کو لگتا ہے کہ ہم واقعی سمجھ بھی پائیں گے، اویئرنیس بھی آئے گی، اور سولر پینلز اس حد تک بنیں گے کہ ہم لوگ پھر گھروں میں بھی کمرشل سطح پر بھی اس کو انسٹال کریں گے؟ دیکھیں لوگوں کی سمجھ میں آیا ہے اچھی طرح، اور لوگ اپنے گھروں پہ لگا رہے ہیں. ہمیں فیسیلیٹیٹ کرنے کی ضرورت ہے. مثال کے طور پر انرجی تو بہت سی انرجی کی آپ کے پاس ہے نا ریسورسز. کاؤ ڈنگ صحیح ہے، یہ بہت بڑی انرجی کی ریسورس ہے. اس سے آپ چولہے بھی چلا سکتے ہیں اور لائٹ بھی چلا سکتے ہیں. اور یہ سب ٹیکنالوجی انڈیجنس ہے، اس میں کچھ نہیں کرنا. لیکن فار انسٹنس کوئی پالیسی آئی، رینیویبل انرجی پالیسی 2002 میں آئی، پھر بعد میں آئی 5 میں آئی، پھر 12 میں آئی، اب آئی. اب ان کو آپ کمپیئر کر کے دیکھیں تو کوئی خاص بات نہیں ہے. کوئی خاص بات نہیں ہے. کوئی چیز ایک لفظ بڑھ گیا اس میں کہ یہ اچھا جیو تھرمل بھی ایڈ ہو گئی اس میں. لیکن پرنسپل چینج نہیں ہے. ہاں لیکن نہیں، وہ اگر اس پہ ہم عمل کرتے تو آج ہم کہیں اور ہوتے. آج کہیں اور ہوتے. ایبسلیٹلی رائٹ. لیکن یہ جو چینج کرتے گئے، اب وہ جائے گی کیبنٹ میں اپروول ہوگا، پھر وہ ہوگا. میں نے کہا بھائی آپ نے یہ کیوں کیا؟ وہاں پہ ایک پیج بھیجتے کہ جناب یہ ہم نے اڈینڈم ٹو دس از دس. سو یو سیو ریسورسز. اور اگر ہم آج کے زمانے میں اگر ہم اپنے ریسورسز ہم نہیں بدلیں گے تو وقت ہمیں بدل دے گا. اس لیے وی بیٹر گاٹ ٹو گیٹ آؤٹ آف دس ڈیلیما جس میں آج ہم ہیں. خاص طور پہ امپورٹس ہر چیز کی بند کرنی چاہیے. بالکل ٹھیک ہے. یہ بہت اچھا پوائنٹ ہے یہ کہ امپورٹس ہر قسم کی بند ہونی چاہیے. بالخصوص سولر پینل کی جو امپورٹس کی ہم نے بات کی، انہوں نے کہا نہیں بند کرنی چاہیے. اور پاکستان امپورٹ. بہت شکریہ میڈم، ساتھ موجود تھیں آپ اور آج ہماری زبردست مہمان بنی. ہمیں ذرا بڑھنا ہے آگے. بالکل ہمیں آگے بڑھنا ہے، اور آگے ہمیں آپ کو لے کے جانا ہے کراچی، جہاں پر اس وقت پی ایف واریر کالج میں گریجویشن سیریمنی جاری ہے، اور پریزیڈنٹ آف پاکستان جناب صدر عارف الوی صاحب اس تقریب کے مہمان خصوصی